नावल बस एक लम्हा राइटर इफ़त सहर ताहर। बस ज़रा सा अपने गुस्से और अकड़ पर काबू पा लो तो पारस हो तुम, मगर इतनी अकल से काम लो तब ना। जब से वो दोनों स्कूल से निकली आफिया उस पर बरस रही थी। उसका ज़ब्त कहाँ इतने कमाल का था। तो नक्कर बोली, जब सामने मौजूद शख्स अपनी बदतमीजी पर काबू नहीं पा सकता तो मैं अपने गुस्से पर काबू क्यों पाऊँ। मसलहत पसंदी भी किसी चिड़िया का नाम है। वो अच्छा खासा चिढ़ गई। मुफाद परस्ती को मसलहत का नाम मत दो, उसने भी गुस्से से कहा। रास्ते में आते हर पत्थर को वो ठोकर से उड़ा रही थी, जिससे आफिया पर उसकी अंदरूनी कैफियत अच्छी तरह वाज़ेह हो रही थी। चलो मुफाद परस्ती ही सही, 2 मिनट को अपनी जुबान पर काबू पा लेती तो आज नौकरी से जवाब नहीं मिलता। जुबान? तुम जुबान की बात करती हो? आज तो मैं हाथ पर भी काबू पाने के मूड में नहीं थी। वो मोटी प्रिंसिपल बच्चों के मुस्तकबिल से कैसे खेल रही है। उसे सोच के फिर से गुस्सा आने लगा। लोग सोच समझ और देखभाल के अपने बच्चों का एडमिशन कराते हैं। तुम क्या उनसे भी ज्यादा सगी हो उन बच्चों की? आफिया ने फिर से उसे झाड़ा तो वो रुक कर खशगमी निगाहों से उसे देखने लगी। फिर दांत किचकिचाकर बोली, लोग तो बस नित नए नामों वाले प्राइवेट इंग्लिश मीडियम स्कूल से ही मुतासिर हो जाते हैं, मगर पलट कर ये भी जानने की कोशिश नहीं करते कि स्कूल्स में पढ़ाई का म्यार क्या है, टीचर्स की क्वालिफिकेशंस क्या हैं। अच्छा सा स्कूल और महंगी सिचुएशन, बीच में पढ़ाई से किसी को गर्ज ही नहीं। गज़ब खुदा का, इतना मुश्किल कोर्स और पढ़ाने के लिए हम दोनों के अलावा तमाम टीचर्स मैट्रिक पास। अब माओ को क्या पता वो कौन सा आकर टीचर्स के असनाद चेक कर रही हैं। वो भी तो बच्चों को स्कूल और ट्यूशन के हवाले करके जैसे हर फर्ज से सुबकदोश हो जाती हैं। उन्हें खुद चेक रखना चाहिए। आफिया ने हकीकत पसंदी का मुजाहरा किया, जो उसे पसंद नहीं आया। हमारी भी तो जिम्मेदारी बनती है ना। आज कुछ वालिदैन के सामने मैंने निशानदेही की है तो कई लोगों को पता चलेगा कि सिर्फ इंग्लिश मीडियम स्कूल ही नहीं, टीचर्स की क्वालिफिकेशन भी देखनी चाहिए। चलो तुम तो आज अपनी जिम्मेदारी से सुबकदोश हो गई। अब पता चलेगा आटा दाल किस भाव बिक रहा है। आफिया ने तंज किया तो वो भी सुस्त पड़ने लगी। खामोशी से सर झुकाए चलती गली से निकलकर मेन रोड तक आते वो जैसे आफिया से खफा हो गई थी। बेहंगम ट्रैफिक चिलचिलाती धूप में गर्मी के तासुर को और बढ़ा रही थी। हर तरफ महसूस कुन अफरा तफरी और नफसा नफसी का आलम था। किसी को किसी से कोई गर्ज दिखाई न देती थी। पता नहीं इन सबको कहाँ पहुंचने की जल्दी है, वो बेजारी से बोली। तो आफिया ने टेढ़ी नजरों से उसे देखा। अब हर कोई तुम्हारी तरह फारिगशुदा तो नहीं। अपनी अपनी मंजिल पर पहुंचने की धुन हो तो ऐसी ही अफरा तफरी दिखाई देती है। आज सुबह तक तुम भी जिसका हिस्सा थी। आफिया ने भरपूर तंज किया, मगर उसके तंज के तीर सह सह के वो आदी हो चुकी थी। सो आफिया की किसी भी बात का जवाब देना जरूरी नहीं समझती थी। मगर फिलहाल उसकी बेतवज्जी की वजह कुछ और थी। ट्रैफिक के अज़्दहाम से घबराया सड़क के उस पार खड़ा शख्स डार्क सन ग्लासेस लगाए हाथ में छड़ी थामे हुए था, मगर ना तो कोई उसकी मदद कर रहा था और ना ही ट्रैफिक रुक रही थी। हद होती है बेहिसी की भी। वो गुस्से से बुड़बुड़ाती अंधाधुंध सड़क पार कर गई। आफिया उसे पुकारती रह गई थी। उसने जाते ही उस नाबीना शख्स का हाथ थामा तो वो गड़बड़ा गया। आप कौन? आप सुबह से शाम तक भी यहाँ खड़े रहे ना, तो भी किसी पर कोई असर नहीं होने वाला। यहाँ खुद से आगे बढ़कर किसी की मदद करना तो भूली बिसरी हिकायत बन के रह गया है। वो पेशानी पर बल लिए तेज लहजे में कहती मुआशरे की बेहिसी की दास्तान सुनाते हुए उस शख्स का हाथ थामे सड़क पार कर गई थी। इस दौरान वो नाबीना शख्स क्या एहतजाज कर रहा था ये ट्रैफिक के शोर में उसने सुना ही नहीं। ये तुम्हारी बेनत्थे बैल की तरह भागने की आदत बहुत बुरी है। और ये कौन है? आफिया अभी तक परेशान खड़ी थी। उनके हाथ में छड़ी देखकर भी नहीं समझ पाई। तुम भी इन बेहिस लोगों में शामिल हो चुकी हो जो जिंदगी की तमाम निशानियां भूल चुके हैं। मगर मोहतरमा, मुझ पर यह मेहरबानी क्यों की आपने? वो शख्स इतनी देर में पहली बार बोला था और अंदाज बहुत कड़वा था। वो उसकी तरफ पलटी। देखिए, मैं आपके जज्बात समझ सकती हूँ। किसी की मदद लेना आपको पसंद नहीं होगा, मगर यहाँ तो दुनिया आंखों वालों को धकेल कर आगे गुजर जाती है। आप तो फिर, मैं तो फिर क्या? सन ग्लासेस उतार कर हाथ में थामे अब वो अपनी घूर स्याह आंखों से उसे घूर रहा था। वो बाकी की बात भूल गई। जिंदगी की तमाम तर चमक से भरी दो रोशन आंखें उसके मुकाबिल थी। आफिया गहरी सांस भर के रह गई। क्या यार, इतनी देर से गाड़ी में इंतजार कर रहा हूँ, अब आ भी जाओ। उसका दोस्त अपनी मुस्कुराहट दबाता करीब आया। यकीनन वो भी इस वाक़े का ऐनी शाहिद था और खासा महफूज भी हो रहा था। मैं ज़रा खिदमत खल्क की शौकीन मोहतरमा से शर्फ़ मुलाकात हासिल कर रहा था। वो तंजन बोला तो उसके तमाम हवास बेदार होने लगे। यानी इसकी मदद को वो किसी खाते ही में नहीं ला रहा था। देखिए मिस्टर, मैंने सिर्फ इंसानियत के नाते आपकी मदद की थी। अब ये आपकी बदकिस्मती है कि आप अंधे नहीं हैं, वरना तो मेरे शुक्रगुजार होते। उसने तुनक कर कहा तो आफिया उसके जुमले की बेएहतियाती पर अशश कर उठी।
यानी मैं आपको अंधा दिखाई दे रहा हूँ? और अगर मैं अंधा होता तो ये मेरी खुशकिस्मती होती। वो अब उसे खा जाने वाली नज़रों से देख रहा था। उफ़्फ़ो! तो फिर ज़रूरत ही क्या है, ये छड़ी थाम कर सड़कों पर फिरने की? ख़्वाम-ख़्वाह मेरी भी दौड़ लगवा दी। मैं तो नाबीना समझ के आपकी मदद कर रही थी। वो भी तिल मिला कर रह गई थी। एक अच्छी खासी सूरत-ए-हाल मज़ाक का बाइस बन गई थी। उसका दोस्त अभी भी हँस रहा था। उसने मज़ीद कुछ कहने की कोशिश की तो उसे बाजू से थाम कर खींचता हुआ ले गया। देखा, इसी बेसब्री और जल्दबाज़ी से मना करती हूँ तुम्हें। आफ़िया उसे लेक्चर देने का कोई मौका नहीं गँवाती थी। बहुत ही बदतमीज़ शख़्स था। एक तो उसके अंधेपन पर तरस खाकर उसे मदद दी, उल्टा मुझी को सुनाकर चला गया। उसका चेहरा तमतमा रहा था। खुदा के लिए सानिया, अब सीधे घर चलो। मज़ीद किसी तमाशे से निमटने की सकत नहीं है मुझ में। आफ़िया ज़िद होकर कह रही थी। वो खामोशी से इसके साथ चल दी, मगर ज़हन बहुत सी सोचों की आमाजगाह बना हुआ था। और मेरी जॉब ख़त्म होने का सुनकर घर में जो तमाशा खड़ा होगा वो। अगले रोज़ शाम को आफ़िया उससे मिलने आई तो वो अपने और सादिया के मुश्तरका कमरे में सर मुँह लपेटे पड़ी थी। आफ़िया को देखकर सुस्ती से उठ बैठी। आज तुम्हारी चची जान ने मुझे लिफ्ट नहीं कराई। इसका मतलब ये हुआ कि तुम इन्हें अपनी जॉब ख़त्म होने की इत्तला दे चुकी हो। आफ़िया ने उसके चेहरे के तासुरात खोजते हुए बज़ाहिर मुस्कुराकर कहा था। वो तो यूँ भी पता चल ही जाता, सो मैंने कल आते ही बता दिया। वो सुस्ती से बोली थी। इससे बेहतर था कि तुम नई जॉब तलाश करती रहती, बाद में बता देती। आफ़िया के मशवरे पर वो उसे घूरते हुए बोली। और वो जो महीना चढ़ते ही तनख्वाह मांगने लगती हैं, उसका क्या करती? तब तक कोई तो जॉब मिल जाती। एक तुम और एक तुम्हारी खुशफहमियाँ। उसने गहरी सांस भरी थी। अच्छा ये बताओ कि घर के हालात कैसे हैं? आफ़िया ने संजीदगी से पूछा। कल से वो खुद सानिया की तरफ से बहुत परेशान थी। कैसे हो सकते हैं? उसने उल्टा सवाल किया था। फिर मुज़हका उड़ाने वाले अंदाज में बोली, वैसे ही हैं जैसे मेरी जॉब करने से पहले थे। कोई लिफ्ट नहीं करा रहा, उठते बैठते चची जान महंगाई और गुर्बत का रोना रो रही हैं। बल्कि इस बार तो चचा जान का मूड भी ऑफ है। तुम भी तो हद करती हो सानिया। तीसरी नौकरी को लात मारी है तुमने। इसीलिए तो कहती हूँ कि मसलहत पसंदी से भी काम ले लिया करो। आदमी बहुत सी मुमकिन परेशानियों से बच जाता है। आफिया मुतफक्कर थी। फिर उसने अपने पर्स में से कुछ रुपए निकालकर उसकी तरफ बढ़ाए तो वो बिदक गई। ये क्या है? ये मैं नहीं दे रही। प्रिंसिपल ने तुम्हारी 20 दिनों की पे भिजवाई है। उसके मिजाज के पेश नज़र आफिया ने फिलफोर वजाहत की तो उसने मुस्कुराते हुए रुपए थाम लिए। शुक्र है इतनी तो इंसानियत बाकी है उनमें। उनमें तो पता नहीं बाकी है या नहीं, मगर ये रुपए मैं खुद जाकर तुम्हारी तरफ से डिमांड करके लाई हूँ। वैसे तो शायद वो दबा ही जाती। आफिया ने साफगोई से कहा तो वो लब भींच कर उसे देखने लगी। ये तुम्हारी मेहनत की कमाई है, इसलिए मुझे अच्छा नहीं लगा कि यूं ही छोड़ दी जाए। आफिया ने फिर वजाहत की थी। कई लम्हे खामोशी की लपेट में गुजरे थे। फिर आफिया ही ने इस सकूत को तोड़ा। अब क्या सोचा है तुमने? यूं घर बैठे तो कोई भी तुम्हें जिंदगी गुजारने नहीं देगा। करना क्या है? फिर से कोई नौकरी तलाश करना होगी। वो इत्मीनान से बोली। उसके अंदाज में परेशानी की कोई झलक मौजूद ना थी और मुश्किल से मुश्किल हालात में भी उसका ये इत्मीनान और सुकून आफिया को बहुत अच्छा लगता था। उसके अंदर लाख तूफान होते मगर बज़ाहिर वो बहुत पुरसुकून रहती थी। किस किस्म की नौकरी? आफिया ने इस्तफसार किया तो वो बोली, ये तो तय है कि अब किसी स्कूल में जॉब नहीं करूंगी। बीएससी करके बगैर किसी तजर्बे के किसी भी ऑफिस में जॉब नहीं मिलती। आफिया ने उसे टोक दिया था। फिर भी मैं अब किसी स्कूल में जॉब नहीं करना चाहती, बल्कि हर उस जगह पर नहीं जहाँ करप्शन हो। फिर तो डायरेक्ट अल्लाह मियाँ के पास जॉब लगवाना पड़ेगी तुम्हें। एक वही जगह बची है करप्शन से पाक। उसके इत्मीनान से कहने पर आफिया जलकर बोली तो वो हंसने लगी। उसी वक्त सादिया ने अंदर झांका था। अगर मीटिंग खत्म हो गई हो तो आकर किचन में झांक लो। वो पैगाम रसानी करके चली गई तो आफिया को तासुफ होने लगा। यही सादिया जब सानिया जॉब करती थी तो उसके आगे पीछे फिरा करती थी, बल्कि घर में सभी उससे बहुत अच्छे तरीके से पेश आते थे। मगर अब जबकि वो नौकरी से फारिग हो गई थी तो कोई भी उससे सीधे मुंह बात करने को तैयार नहीं था। अब मैं चलती हूँ। आफिया उठ खड़ी हुई थी। तुम भी किसी वैकेंसी का ध्यान रखना आफी। सानिया ने जाते जाते उसे याद दहानी कराई तो वो उसके गले लगते हुए बोली, ये भी कोई कहने वाली बात है? मैं बहुत जल्दी इस सिलसिले में कुछ करूंगी। मगर अगले 2 हफ्तों तक जब कहीं से कोई सबील ना बनी तो चचा के घर की ज़मीन उस पे तंग पड़ने लगी। फुरकान ने चची जान से रुपए मांगे तो उनको लगे हाथों सानिया को 4 बातें सुनाने का मौका मिल गया। मैं तो बमुश्किल दाने पानी का पूरा कर रही हूँ। तुम लोगों की अय्याशियों पर कहाँ से लगाऊं? बेगैरतों की तरह पड़े रोटियां तोड़ना बहुत आसान है। अरे कुछ तो शर्म करो तुम सब। एक जान कमाने वाली और 5 खाने वाले। सानिया का दिल कट कर रह गया।
وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ گھر کے حالات اتنے خراب نہیں تھے جتنے کہ اس کی بے روزگاری کے دنوں میں چچی جان واویلے کر کے بتایا کرتی تھی، بلکہ اس کی ذمہ داری کا احساس انہیں اس سارے ڈرامے پر مجبور کرتا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ کل کو اسے بیاہنا بھی انہی کی ذمہ داری تھی، اس لیے اسے کسی نہ کسی کام سے لگائے ہی رکھتی تھی۔ یہی تمام باتیں وہ بآحسن طریقے سے چچا جان کو بھی سمجھا چکی تھی، اسی لیے وہ اپنے آوارہ بیٹے کو تو گھر بٹھا کر کھلا ہی لیتے، مگر ثانیہ کی فراغت انہیں بھی بہت چبھتی تھی۔ ابھی رات ہی وہ کتنے اکھڑ لہجے میں اس سے کہہ رہے تھے، تمہارا مسئلہ یہ ہے کہ تمہیں نوکری کرنا نہیں آتی، ساری بات احساس ذمہ داری کی ہوتی ہے۔ بس جی پتہ ہے نا کہ چچا سر پر موجود ہے، گدھوں کی طرح محنت مزدوری کرنے والا، گھر بیٹھ کے زیادہ اچھے طریقے سے عیاشی کی جا سکتی ہے، مگر میرے سر پر بھی 2 بیٹیوں کا بوجھ ہے، میں یہ ڈرامے بازیاں برداشت نہیں کر سکتا، اپنا بوجھ خود اٹھانا سیکھو، کل کو کوئی یہ نہ کہے کہ چچا نے تربیت میں فرق ڈال دیا۔ اور ثانیہ کو بہت اچھی طرح اندازہ ہو گیا کہ اب اس گھر اور اس کے مکینوں کے دلوں میں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں بچی تھی۔ اس کا دل بہت زیادہ گھبرایا تو وہ عافیہ کی طرف چلی آئی، اتوار کی وجہ سے وہ گھر پر ہی موجود تھی، اسے دیکھ کر کھل اٹھی۔ عافیہ کی امی اور بھابھی بھی بہت اچھے طریقے سے ملی تھی۔ کیا بات ہے ثانی، پریشان ہو؟ وہ اسی لیے اپنے کمرے میں چلی آئی تھی۔ چھوٹتے ہی پوچھا تو وہ قصدر مسکرا دی۔ میری شکل پہ لکھا ہے کیا؟ سیدھی بات کرو ثانیہ، حالات کیسے جا رہے ہیں؟ میں تو صرف ان لوگوں کے سرد رویے کی وجہ سے تم سے ملنے نہیں آتی۔ وہ واقعی متفکر تھی۔ اگر وہ تم سے سرد مہری کا مظاہرہ کر سکتے ہیں تو سوچ لو کہ میرے ساتھ کس حد تک جا سکتے ہیں۔ وہ پہلی بار عافیہ کو بہت شکست خوردہ محسوس ہوئی تھی، ورنہ یہی ثانیہ تھی جو بڑی سے بڑی بات کو چٹکیوں میں اڑایا کرتی تھی۔ پھر دفتن خود کو سنبھالتے ہوئے بولی، تم بتاؤ میرے مسئلے کا کوئی حل نکلا یا نہیں؟ آئی ایم سوری ثانی، میں نے یقین کرو ہر کسی سے کہہ رکھا ہے، مگر تمہارے معیار کی کوئی جاب نہیں ملی۔ وہ شرمسار ہونے لگی۔ جان سے پیارے دوست کو کسی ایسی تکلیف میں مبتلا دیکھنا جسے آپ بانٹ نہ پا رہے ہوں بہت دکھ دیتا ہے۔ عافیہ بھی اسی کے غم کے حصار میں تھی۔ میں نے سوچ لیا ہے، اگر مجھے کہیں جاب مل گئی تو میں اس گھر میں نہیں رہوں گی، وہ کہہ رہی تھی۔ خبردار جو کچھ الٹا سیدھا سوچا تو، اس گھر پر تمہارا بھی حق ہے جتنا کہ ان لوگوں کا ہے۔ عافیہ نے اسے ڈپٹا، مگر وہ اٹل لہجے میں بولی، ہرگز نہیں، جب مکین ہی آپ کے نہ ہو تو خالی در و دیوار کو اپنا کہنے کا کیا فائدہ؟ اگر روپے دے کر ہی ان سب کا موڈ اچھا کرنا ہے تو اس سے لاکھ درجے بہتر ہے کہ میں کہیں کرائے کے مکان میں رہ لوں، چاہے جاب کیسی بھی ہو۔ عافیہ نے بہت جھجکتے ہوئے پوچھا تو وہ بستر پر دراز ہوتے ہوئے اکتا کر بولی، اب تک زندگی کون سا میری شرائط کے مطابق گزر رہی ہے، ایک اور انچاہا فیصلہ ہو بھی گیا تو کیا فرق پڑ جائے گا؟ ایک جاب ہے تو، مگر شاید تمہیں پسند نہ۔ عافیہ بالکل سنجیدہ تھی، کوہنی تلے تکیہ دباتے ہوئے وہ پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ اس جاب میں کوالیفیکیشن کوئی بڑا مسئلہ نہیں، بس مخلصی شرط ہے۔ اوفو بتاؤ تو جاب کیا ہے؟ حالات ایسے جا رہے ہیں کہ اگر مجھے کنویں میں بائک چلانے کو کہا جائے تو وہ بھی کر لوں گی، وہ بے صبری سے بولی تو عافیہ نے بتایا، تمہیں یاد ہوگا سال بھر پہلے میں ربانی ہاؤس میں ایک بچے کو ٹیوشن پڑھانے جایا کرتی تھی۔ ہاں ہاں، کیا پھر سے اس کو پڑھانا ہے؟ نہیں، اس کی بے صبری پر اسے خفیف سا گھورتے ہوئے عافیہ نے اپنی بات جاری رکھی تھی۔ ان کی ایک بزرگ خاتون ہیں، ان کی دیکھ بھال کے لیے انہیں ایک مخلص عورت کی ضرورت ہے۔ خدا نخواستہ وہ اپاہج یا پاگل وغیرہ نہیں ہیں، بس بڑھاپے اور جوڑوں کی شدید تکلیف کی وجہ سے وہ اپنے بہت سے کام نہیں کر سکتی، تو گھر میں سے کوئی ان کی خدمت کیوں نہیں کرتا؟ وہ بڑے غور سے عافیہ کی بات سن رہی تھی۔ اس کے سانس لینے کے لیے رکنے پر پوچھا تو وہ متاسفانہ انداز میں بولی، اتنی فرصت کس کے پاس ہے کہ ایک بوڑھی خاتون کی پٹی سے لگ کے بیٹھ جائے؟ گھر میں بیٹا ہے، بہو اور پوتے پوتیاں ہیں، مگر کسی کو اتنی توفیق نہیں ہوتی کہ ان کے کمرے ہی میں جھانک لے۔ تب ایک دن انہوں نے مجھ سے اس بارے میں بات کی تھی کہ کوئی نیک اور ضرورت مند خاتون مل جائے جو ان کی دیکھ بھال کر سکے، انہیں وقت پر کھانا اور میڈیسن وغیرہ دے دے، ان کی دیگر ضروریات کا خیال کرے، مختصر یہ کہ انہیں ایک عدد بیٹی کی ضرورت ہے۔ وہ لوگ تنخواہ کے ساتھ ساتھ رہائش بھی دے رہے تھے، اب تک تو شاید انہیں کوئی مل بھی چکی ہو۔ وہ مایوسی سے بولی تو اس کے انداز میں 100% رضامندی کی جھلک پا کر عافیہ نے طمانینت سے کہا، میں نے پتہ کرایا ہے، انہیں ابھی تک کوئی ایسی خاتون نہیں ملی۔ تو پھر میں تیار ہوں، بس لوگ اعتبار والے ہونے چاہیے۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس طرف سے تم بے فکر رہو، لوگ بالکل اعتبار والے ہیں، میں خود سال بھر وہاں جاتی رہی ہوں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ سہیل بھائی انہی کے آفس میں کام کرتے ہیں، میں بھی انہی کے ریفرنس پر وہاں ٹیوشن پڑھاتی رہی ہوں، اب بھی انہوں نے ہی کہا ہے اس جاب کا، تو پھر ٹھیک ہے، آج ہی چلتے ہیں ان سے بات کرنے کے لیے۔ وہ گھریلو حالات سے برگشتہ تھی، فوراً تیار ہو گئی تو عافیہ نے ہنستے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا، اتنے بڑے گھر میں ایک بوڑھی عورت کو سنبھالنے والا کوئی نہیں ہے،
شاندار سے ربانی ہاؤس کے سامنے رکشے سے اترتے ہی یہ ثانیہ کا پہلا تبصرہ تھا۔ جب خون سفید ہو جائے تو اپنے پرائے کی تمیز سب سے پہلے بھولتی ہے، عافیہ نے گہری سانس بھرتے ہوئے کہا تھا۔ شاید چوکیدار موجود نہیں تھا۔ ڈور بیل بجانے کے بعد انہیں کافی دیر تک انتظار کرنا پڑا۔ پھر ایک لڑکی نے آ کر گیٹ کھولا اور انہیں سر سے پاؤں تک گھورتے ہوئے بولی، اگر تم لوگ کسی اسکیم کی طرف سے آئی ہو تو ہمیں کوئی دلچسپی نہیں ہے اور نہ ہی ہم کوئی پروڈکٹ استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ ایکسکیوز می، ہم لوگ جاب کے سلسلے میں آئے ہیں، مسز ربانی کے لیے کسی او ہو تو دادوں کی خدمت گزاری کے لیے آئی ہیں۔ آپ عافیہ کی بات کو تمسخرانہ انداز میں کاٹتے ہوئے وہ بھویں اچکا کر بولی، جبکہ ثانیہ ساری صورتحال کو خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ وہ انہیں ساتھ لیے اندر چلی آئی۔ تم شاید وہی ہو نا جو عادل کو ٹیوشن بھی پڑھاتی رہی ہو؟ وہ اب بھی اسی چپتے ہوئے انداز میں پوچھ رہی تھی۔ عافیہ نے مختصراً اس بات میں جواب دے دیا۔ کوریڈور کے سرے پر پہلا کمرہ ہی مسز ربانی کا تھا۔ دادوں کو مشکل ہی سے کوئی پسند آتا ہے، مگر میری دعا ہے کہ تم میں سے کوئی ان کے دل کو بھا جائے اور ہماری جان چھوٹے، وہ کہتے ہوئے چلی گئی تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئیں۔ ایک بے حد شاندار کمرے میں داخل ہوتے ہوئے وہ دونوں جھجکیں۔ وال ٹو وال دا بیس کارپٹ، مہنگا فرنیچر، خوبصورت وال پینٹنگز اور قیمتی ڈیکوریشن۔ برف جیسے سفید بالوں والی سرخ و سفید مسز ربانی ثانیہ کو پہلی نظر میں ہی بہت پسند آئی تھی۔ ان کی عمر تو 70-75 کے قریب تھی، مگر چہرے مہرے سے وہ اتنی بزرگ نہیں لگتی تھی۔ دیکھو لڑکی، مجھے محض پیسوں کے لالچ میں نوکری کرنے والی عورت نہیں چاہیے۔ اگر تمہارا ایسا کوئی خیال ہے تو تم جا سکتی ہو۔ ان کا لب و لہجہ بہت رکھا تھا۔ عافیہ نے بے ساختہ ثانیہ کی طرف دیکھا۔ دیکھیں، محض دعووں سے بات نہیں بنتی۔ میں اپنی مخلصی کی قسمیں نہیں کھاؤں گی، بہرحال اتنا ضرور کہوں گی کہ میں آپ کی تمام ڈیمانڈز سے واقف ہوں اور ان پر رضامند ہونے کے بعد ہی یہاں آئی ہوں۔ وہ گہری نظروں سے ثانیہ کو دیکھ رہی تھی۔ میری ڈیمانڈ تو یہ بھی ہے کہ میرے پاس جاب کرنے والے 24 گھنٹے میرے ساتھ رہے، مجھے منظور ہے۔ وہ جس طرح اچانک بولی تھی اس پر مسز ربانی تو حیران ہوئی ہی تھی، عافیہ بھی سٹپٹا گئی۔ پہلے گھر میں تو پوچھ لو ثانیہ۔ کس سے پوچھ لوں؟ ماں باپ سے یا بھائی بہن سے؟ اس نے تلخی سے کہا تو وہ چپ سی ہو گئی۔ کیا تمہارا اپنا گھر نہیں ہے؟ مسز ربانی کو اب اس معاملے میں دلچسپی محسوس ہوئی تھی۔ جواباً ثانیہ نے انہیں مختصراً اپنے تمام حالات بتا دیے۔ تو ٹھیک ہے، تم کل سے آ جاؤ، مگر میں پہلے ہی بتا دوں کہ میں کسی بھی معاملے میں تم سے غیر مطمئن ہوئی تو تمہیں نوکری سے ہاتھ دھونا پڑے گا، اس لیے بہت سوچ سمجھ کر چچا کا گھر چھوڑنا۔ یہ نہ ہو کہ کل کو نہ یہاں کی رہو نہ وہاں کی۔ آپ بے فکر رہیں، اس کی گارنٹی میں دیتی ہوں۔ آپ جانتی ہیں کہ میں پہلے بھی اس گھر میں جاب کر چکی ہوں۔ عادل کو پورا سال ٹیوشن پڑھائی ہے میں نے، اور میرے بڑے بھائی آپ ہی کی فیکٹری میں جاب کر رہے ہیں، اور ایک بار آپ نے بھی مجھ سے کہا تھا کسی ایماندار خاتون کے لیے۔ تو پھر تم کل سے آ جانا، میں تمہیں سارا کام سمجھا دوں گی، انہوں نے ثانیہ سے کہا تو وہ متشکر سی اٹھ کھڑی ہوئی۔ تنخواہ نہیں پوچھو گی؟ انہوں نے قدرے حیرت سے پوچھا تو وہ طمانینت سے بولی، میرے لیے سب سے بڑا مسئلہ سر چھپانے کا ٹھکانہ تھا، وہ حل ہو گیا تو باقی کوئی مشکل ہی نہیں رہی۔ پھر بھی میں کسی الجھن میں نہیں پڑنا چاہتی۔ فی الحال میں تمہیں 5,000 مہینہ دوں گی، اور جب مطمئن ہو جاؤں گی تو اپنی مرضی سے اس رقم کو بڑھا دوں گی، انہوں نے صاف گوئی سے کہا تو وہ بے ساختہ مسکرا دی۔ عافیہ بھی خوش ہو گئی تھی۔ رہائش کے ساتھ 5,000 کی آفر بہت پرکشش تھی، وہ بھی اس صورت میں کہ گھرانہ بھی بااعتماد تھا اور کام بھی اتنا مشکل نہیں تھا۔ شکر ہے اللہ کا، یہ مشکل تو حل ہوئی۔ واپسی پر وہ بہت مطمئن تھی، مگر عافیہ اتنی خوش نہیں تھی۔ پہلے تم گھر میں بات تو کر لیتی ثانی، وہ لوگ تمہیں کسی کے گھر میں ٹھہرنے کی اجازت کبھی نہیں دیں گے، میں ان کی مرضی کی پابند نہیں ہوں، اور ویسے بھی وہ لوگ تو یہی چاہتے ہیں کہ میں کسی بھی صورت اپنا بوجھ ان کے سر سے ہٹاؤں، وہ اطمینان سے بولی تھی۔ پھر بھی ثانیہ، اف ہو، اب بس بھی کرو اور ذرا مجھے خوش ہو لینے دو، موسم بھی دیکھو کتنا خوبصورت ہو رہا ہے، یہ بھی شاید میری خوشی میں خوش ہے۔ وہ آنکھیں بند کر کے ٹھنڈی ہوا کو محسوس کرتی دونوں ہاتھ دائیں بائیں پھیلائے گھوم سی گئی تھی، مگر کار کے زوردار انداز میں چرچرانے والے ٹائروں کی آواز نے اسے ہوش کی دنیا میں لاپٹ کھا۔ اپنی بے خودی میں وہ سڑک پر اتر آئی تھی۔ یکدم موڑ کاٹنے والی گاڑی کے ڈرائیور نے بریک کیسے لگائی یہ وہی جانتا تھا۔ وہ گاڑی بند کرتا بہت نیچے اترا تھا۔ یہ کون سا طریقہ ہے مرنے کا؟ خدا نہ کرے میں کیوں مرنے لگی؟ وہ برا مان گئی تھی۔ تو پھر عین سڑک کے بیچ اٹکیلیاں کرنے کا مشورہ آپ کو کس ڈاکٹر نے دیا ہے؟ وہ اسے بخشنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ حواس باختہ کھڑی عافیہ فوراً آگے بڑھی تھی۔ آئی ایم سوری، دیکھیے یہ غلطی سے سڑک کے درمیان آ گئی تھی۔ خبردار جو کوئی سوری کیا ہو تو، میں کوئی غلطی سے نہیں بلکہ بقائمی ہوش و حواس سڑک کے درمیان آئی تھی، اور کہاں بورڈ لگا ہے کہ پیدل چلنے والوں کا سڑک پر آنا منع ہے؟ وہ لڑاکا عورتوں کی طرح ہاتھ نچا کر بولی تو وہ ٹھٹک سا گیا۔ بغور اسے دیکھا، یہ انداز، یہ آواز کچھ جانی پہچانی سی محسوس ہوئی تھی۔
اس کے ذہن میں جھماکا سا ہوا۔ یہ وہی لڑکی تھی جس نے اسے اندھا سمجھتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام کر زبردستی روڈ کراس کرا دی تھی۔ اسی اثناء میں عافیہ بھی اسے پہچان چکی تھی، تبھی تو نادم ہو رہی تھی، مگر ثانیہ صاحبہ اپنی جذباتیت میں کوئی بات سمجھ جائیں یہ ناممکنات میں سے تھا۔ آپ کو اپنے ڈراموں کے لیے کوئی اور جگہ نہیں ملتی؟ خواہ مخواہ کسی دن اوپر اٹھ گئی تو پچھتانے کا موقع بھی نہیں ملے گا، وہ سخت لہجے میں کہہ رہا تھا۔ ثانیہ بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ ارے آپ کے منہ میں خاک، میں کیوں مرنے لگی بھلا؟ اور یہ سڑک کون سا آپ کی بیگم کو جہیز میں ملی ہے جس پر صرف آپ ہی چل سکتے ہیں؟ خبردار جو مجھے کوئی بد دعا دینے کی کوشش کی ہو تو۔ سکتہ ٹوٹتے ہی وہ شروع ہو گئی تھی۔ وہ کوفت سے سر ہلاتا گاڑی میں جا بیٹھا۔ عافیہ نے اسے بازو سے تھام کر کنارے پر گھسیٹ لیا، جو دھول اڑاتی گاڑی کے پیچھے اب بھی باتیں سنا رہی تھی۔ ساری خوشی غارت کر دی اس سڑیل نے۔ تم نے بھی تو قسم ہی کھا لی ہے اس کو ستانے کی۔ عافیہ نے اسے ڈانٹا تو وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ یہ وہی تھا جسے اندھا سمجھ کر تم نے سڑک پار کرائی تھی۔ عافیہ نے یاد دلایا تو بے ساختہ اس کے ہونٹوں سے گہری سانس خارج ہوئی تھی۔ اس نے سر ہلایا۔ میں بھی کہوں یہ دھواں سا کہاں سے اٹھتا ہے؟ گھر پہنچتے ہی اس نے اپنی جاب کا مزدہ سنایا تو چچی جان کے لب و لہجے کی شیرنی واپس لوٹتے دیر نہیں لگی، بلکہ نازیہ اور سعدیہ بھی اس کے پاس آ بیٹھی۔ 5,000 چچی جان کی رال ٹپکنے کو تھی۔ ہمارا کیا ہے، ان کی لگی بندی تنخواہ میں بھی گزارا ہو ہی رہا ہے۔ اچھا ہے اپنے لیے ہی کچھ جمع کر لوگی۔ بظاہر بڑی سادگی سے بولی تو ان کی چالاکی پر ثانیہ مسکرا دی۔ مگر ایک اور مسئلہ بھی ہے، اس نے کہا تو چچی جان کی رنگت پھیکی پڑنے لگی۔ اس نے اپنی جاب کی نوعیت اور 24 گھنٹے ڈیوٹی والی بات بتائی تو ان کا چہرہ پھر سے چمک اٹھا۔ ارے تو اس میں کون سی معیوب بات ہے؟ اور ویسے بھی بوڑھی عورت کی خدمت کر کے دنیا اور آخرت دونوں کا فائدہ مل جائے گا تمہیں۔ اور اگر چچا جان نے کوئی اعتراض کیا تو وہ مطمئن ہونے لگی تھی۔ ارے انہیں میں خود سمجھا لوں گی، تم بسم اللہ کرو، وہ چہک کر بولی تھی۔ ساتھ ہی اپنی بیٹیوں کو ٹھوکا دیا۔ چلو اٹھ کر بہن کی پیکنگ میں مدد کراؤ، کل سے جاب کے لیے جانا ہے اس نے۔ اور وہ دونوں بہت خوشی سے اٹھ گئی تھی۔ وہ جو اتنی دیر سے بہت خوش تھی اب خالی خالی نظروں سے ان کے جوش کو دیکھ رہی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ شاید چچا جان اسے اس جاب سے روک دیں، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ اس کے برعکس انہوں نے بڑے کھلے دل سے اسے نہ صرف اس نوکری کی اجازت دی بلکہ اسے نوکری کرنے کے چند سنہری اصول بھی بتائے تھے، جنہیں وہ سر جھکائے خاموشی سے سنتی رہی۔ صاف ظاہر تھا کہ چچی جان ان کی بہت اچھی طرح برین واشنگ کر چکی تھی۔ پہلی کے پہلی آ جایا کرنا، یہ نہ ہو کہ نئی نوکری کے چکر میں ہمیں بھول ہی جاؤ۔ چچی جان نے بڑی لگاوٹ کا مظاہرہ کیا تو ان کا مطلب سمجھتے ہوئے وہ پھیکے انداز میں مسکرا دی۔ بہت برے دل کے ساتھ وہ ربانی ہاؤس آئی تھی، جہاں ایک نئی زندگی اس کی منتظر تھی۔ وہ اپنے مختصر سے سامان کے ساتھ اندر داخل ہوئی تو لان میں سب لوگ شام کی چائے پر جمع تھے۔ اسے بہت سی چپتی ہوئی اور تمسخرانہ نگاہوں کا سامنا کرنا پڑا تھا، بلکہ چند ایک نے تو طنزیہ جملے بھی اچھالے تھے، مگر وہ ہر بات نظر انداز کرتی برآمدے کا دروازہ کھول کر سیدھی مسز ربانی کے کمرے میں پہنچ گئی۔ وہ اپنے بستر پر نیم دراز تسبیح پڑھنے میں مصروف تھی۔ اس کے سلام کا جواب انہوں نے سر کی جنبش سے دیا تھا۔ دعا کے بعد وہ اس کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ کیسی ہو تم؟ جی ٹھیک ہوں، وہ مدھم لہجے میں بولی۔ وہ اتنی رقیق القلب کبھی بھی نہیں رہی تھی، جانے آج کیوں دل بھر آ رہا تھا، حالانکہ کل تک وہ اس نوکری سے بہت خوش تھی۔ گھر میں کسی نے کوئی اعتراض تو نہیں کیا؟ جی نہیں۔ وہ اپنے سفری بیگ کو پیروں کے پاس رکھے وہ ان کے سامنے کھڑی تھی۔ بیٹھ جاؤ۔ انہوں نے اپنے بستر کے پاس رکھے آرام دہ سنگل صوفے کی طرف اشارہ کیا تو وہ ان کا حکم بجا لائی۔ اس گھر میں کہنے کو تو سبھی میرے اپنے ہیں، مگر زندگی کی تیز رفتاری انہیں اتنی مہلت نہیں دیتی کہ رک کر 2 گھڑی میرے کمرے میں بھی جھانک لیں۔ میرے 2 بیٹے ہیں، بڑا بیٹا مکرم جو اپنی فیملی کے ساتھ نیو یارک میں ہے، اور چھوٹا معظم جو میرے ساتھ رہتا ہے۔ اس کی بیوی ذرا اور مزاج کی ہے، اوپر سے اولاد بھی اسی پر پڑی ہے۔ بدلحاظ کسی کو کبھی اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ بوڑھی دادی سے 2 پیار کی باتیں ہی کر لے۔ وہ بتا رہی تھیں اور ثانیہ کے ذہن میں اس لڑکی کے انداز و الفاظ گھوم گئے جس نے کل گیٹ کھولا تھا۔ مجھے وقت پر کھانا دینا یاد نہیں رہتا تو کبھی میری دوا کا وقت بھول جاتے ہیں، مگر ایک ہے اس دنیا میں جسے سب سے زیادہ میری چاہت اور میرا خیال ہے۔ ان کے ہونٹوں پر پیاری سی مسکراہٹ ٹھہر گئی تھی۔ وہ پوری توجہ سے ان کی طرف متوجہ تھی۔ عیسیٰ میرا سب سے بڑا پوتا، مکرم کا بیٹا ہے۔ بیوی کے مرنے کے بعد مکرم نے دوسری شادی کر لی تو دوسری اولاد میں کھو کر شاید وہ عیسیٰ کی حق تلفی کرنے لگا تھا، یا شاید عیسیٰ ہی اپنے سوتیلے رشتوں کو قبول نہیں کر پایا، تبھی میرے پاس چلا آتا تھا ہر سال، اور کبھی سال میں 2-3 مرتبہ۔ مگر اب تو اس نے یہی اپنا بزنس سیٹ کر لیا ہے، صرف میری خاطر۔ وہ مجھے تنہا چھوڑ کے جانا نہیں چاہتا۔ اسے میری ضروریات کی بہت فکر رہتی ہے۔ اسی نے میری دیکھ بھال کے لیے کسی عورت کا کہا تھا، اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ میرے کھانے پینے سے لے کر پہننے اوڑھنے اور دوا دینے تک کا خیال رکھو، ورنہ میں تمہیں فارغ کرنے میں 1 منٹ نہیں لگاؤں گی۔
ان کی دھمکی ثانیہ کو بالکل بھی بری نہیں لگی تھی۔ ایک ایسی عورت جو اپنوں کی بیگانگی کے تمام رنگ دیکھ چکی تھی، ایسا رویہ روا رکھنا اس کا حق بنتا تھا۔ وہ میں رہوں گی کہاں؟ ثانیہ نے قدرے جھجک کر پوچھا تھا تو وہ اسے گھور کر بولی، اب میں تمہیں الگ سے کمرہ تو نہیں دوں گی، یہی میرے ساتھ رہنا ہے تمہیں۔ ابھی تمہارا بیڈ لگوا دوں گی یہاں، 24 گھنٹوں کی ڈیوٹی ہے تمہاری۔ ان کے انداز پر ثانیہ کو ہنسی آ گئی۔ وہ یقیناً اتنی سخت مزاج نہیں تھیں جتنی کہ بننے کی کوشش کر رہی تھیں۔ کیا میں آپ کا واش روم استعمال کر سکتی ہوں؟ ثانیہ کے اجازت لینے والے انداز پر وہ بولی، آج سے یہ کمرہ تمہارا بھی ہے، تم کوئی بھی شے بنا پوچھے استعمال کر سکتی ہو سوائے میرے تولیے کے۔ جی بہت اچھا۔ وہ اپنی مسکراہٹ دباتی اٹھ کر واش روم میں چلی آئی۔ مسز ربانی کے مزاج نے اسے آئندہ کی پریشانیوں سے بے فکر کر دیا تھا۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ مسز ربانی کو ڈیل کرنا اس کے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا، مگر ابھی وہ واش روم سے نکلنے ہی والی تھی کہ باہر سے آنے والی مردانہ آواز اسے ٹھٹکا گئی۔ کمال کرتی ہیں آپ بھی دادو، یوں ہی کسی کو گھر میں گھسا لیا، کم سے کم مجھے تو بتا دیتی، یا پھر آئی ڈی کارڈ ہی دیکھ لیتی محترمہ کا، پتہ چلے سب کچھ سمیٹ کر فرار ہو گئی ہیں۔ میں نے اچھی طرح اطمینان کر لیا ہے، روشن پیشانی والی شریف بچی ہے، وہ مطمئن تھی۔ پچھلی بار جو خاتون آئی تھی ان میں بھی آپ کو یہی خوبیاں دکھائی دی تھی۔ شکر کریں کہ بات 10,000 کی چوری تک ہی رہی، ورنہ تو ان کا پورا گینگ ہوتا ہے، اور کون جانتا ہے کہ آنے والی محترمہ بھی اسی گینگ کے ممبر ہوں۔ اس شخص کے موشگافیوں نے ثانیہ کو سرتا پا سلگا دیا تھا۔ اسے جانے ملے بغیر وہ اس پر الزام تراشی کیے جا رہا تھا۔ ایک جھٹکے سے وہ دروازہ کھول کر باہر نکلی تو دادی پوتا دونوں ہی اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ وہ جو اس شخص کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے ایک مؤثر سی تقریر سوچ کر باہر نکلی تھی، اس کی شکل دیکھ کر تمام الفاظ بھول گئی۔ وہ وہی تھا جسے آج کل قسمت اسے بار بار ٹکرا رہی تھی۔ وہ اسے وہاں دیکھ کر شاکڈ تھا۔ یہ وہی لڑکی ہے جس کا میں تم سے ذکر کر رہی تھی۔ مسز ربانی نے اپنی خوشی میں پوتے کی افسردگی محسوس ہی نہیں کی تھی۔ آپ کیا میرے خلاف شکایتیں کرنے یہاں بھی پہنچ گئے ہیں؟ ثانیہ کو یہ نوکری ہاتھ سے جاتی محسوس ہوئی تھی، تبھی تو انجام کی پرواہ کیے بغیر اس سے الجھنے لگی، تو وہ ناگواری سے بولا، یہ اس لڑکی کو آپ نے اپنی دیکھ بھال کے لیے چنا ہے جو اپنی حفاظت ٹھیک سے نہیں کر سکتی۔ دیکھیں، آپ کو مجھ پر کمنٹ پاس کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ہائے، یہ کیا جنگ چھیڑ دی تم لوگوں نے؟ مسز ربانی متحیر تھیں۔ دادو، میں نے آپ سے کہا بھی تھا کہ آپ کی دیکھ بھال کے لیے میں خود انٹرویو کے بعد کسی کو سلیکٹ کروں گا۔ وہ سخت ناگواری سے ثانیہ کو دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، مگر پتہ بھی تو چلے کہ اس لڑکی میں کیا خرابی ہے، اور تم اسے کیسے جانتے ہو؟ ہر بار تجربہ ضروری نہیں ہوتا دادو، مشاہدہ بھی کوئی چیز ہوتا ہے۔ میں آپ کے لیے اتنا لاؤبالی اور غیر ذمہ دار کریکٹر افورڈ نہیں کر سکتا۔ وہ ہنوز اسی انداز میں گویا تھا، دیکھیں، اگر آپ مجھے اس جاب پر نہیں رکھنا چاہتے تو صاف کہہ دیں، مگر میں آپ کے فضول کمنٹس نہیں سن سکتی۔ ثانیہ کا دماغ گھوم گیا تھا۔ عیسیٰ، کیا بات ہے، ایسے کیوں بہیو کر رہے ہو؟ مسز ربانی نے اب کی بار قدرے سخت لہجے میں پوچھا تو وہ ناراضی سے بولا، میں نے یوں ہی کسی کو بھی اپائنٹ کرنے سے منع کیا تھا۔ یوں ہی نہیں، تمہارے ہی آفس کے کسی ورکر نے بھجوایا تھا اسے، اور میں پورا اطمینان کر چکی ہوں۔ بہت اچھی بچی ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ضرورت مند بھی ہے۔ ان کے بتانے پر وہ یکلخت ہی ٹھنڈا پڑ گیا تھا۔ اوہ، تو سہیل نے بھیجا ہے اسے؟ اوکے، اگر آپ مطمئن ہیں تو پھر ٹھیک ہے۔ ہموار لہجے میں کہتا وہ ثانیہ کی طرف پلٹا جو چہرے پہ ناگوار تاثرات لیے کھڑی تھی، مگر میں دادوں کے معاملے میں آپ کی کوئی غیر ذمہ دارانہ حرکت برداشت نہیں کروں گا۔ انگشتِ شہادت اٹھا کر بولا تو ثانیہ کا جی چاہا اس جاب پر 4 حرف بھیج کر فوراً چلی جائے، مگر پاؤں میں پڑی مجبوریوں کی زنجیر حرکت سے روک رہی تھی، سو لب بھنچے کھڑی رہی۔ تم جاؤ اور فریش ہو کے آؤ، پھر چائے پیتے ہیں۔ مسز ربانی کے کہنے پر وہ مزید کچھ کہے بنا کمرے سے نکل گیا تھا۔ نام کیا ہے تمہارا؟ وہ کسی گہرے دھیان سے چونکی، پھر مدھم لہجے میں کہا، ثانیہ۔ وہ میری چھڑی پکڑاؤ ذرا، انہوں نے کہا تو ثانیہ کی نظر بے ساختہ دیوار گیر الماری کے ساتھ دیوار سے ٹکی چھڑی پر پڑی۔ اسی چھڑی کا تو فساد ہے سارا۔ گہری سانس بھرتے ہوئے اس نے چھڑی اٹھا کر مسز ربانی کے ہاتھ میں تھمائی تو وہ بستر سے نیچے اتر آئیں۔ آؤ میں تمہیں کچن دکھا دوں۔ وہ ان کی تقلید میں کمرے سے باہر نکل آئی تھی۔ یہاں 3 ٹائم کھانا پکتا ہے، مگر کسی کو اتنی فرصت نہیں ملتی کہ مجھے وقت پر پہنچا دے، اور اگر کوئی یہ زحمت کر بھی لے تو جس بے دلی سے یہ کام کیا جاتا ہے وہ مجھے بہت تکلیف پہنچاتا ہے۔ آج سے تمہاری سب سے پہلی ڈیوٹی ہے مجھے وقت پہ ناشتہ اور کھانا پہنچانا، پکانا نہیں، صرف پہنچانا۔ ہاں، چائے ضرور تم بنایا کرو گی، کیونکہ مجھے بے وقت چائے کی طلب ہوتی رہتی ہے۔ باتوں ہی باتوں میں وہ اسے اپنا امریکن سٹائل کا کچن بھی دکھا لائی تھی۔ تمہیں یہاں کسی سے بھی ڈرنے یا دبنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ تم اس گھر میں میرے نمائندے کے روپ میں رہو گی، سو بہت اعتماد اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ ہو سکتا ہے کچھ برے یا عجیب رویوں کا تمہیں سامنا کرنا پڑے۔ واپس اپنے کمرے میں آتے ہوئے وہ کہہ رہی تھی،
सानिया ने उनकी किसी भी बात को संजीदगी से नहीं लिया था। यूं भी छोटी मोटी परेशानियों से निपटना तो उसके बाएं हाथ का खेल था, मगर ये ईसा मुकर्रम रब्बानी, ये शख्स उसे कुछ खतरनाक लगा था। वो उल्टी सीधी सोचों में गुम थी। जब मिसेस रब्बानी ने बज़ाहिर बड़े सरसरी अंदाज में पूछा, तुम ईसा को कैसे जानती हो? वो ठटकी थी, फिर कदरे रुक कर पूछा, क्या इससे मेरी जॉब पर कोई असर पड़ेगा? ऐसा होता तो मैं बिना कुछ पूछे भी तुम्हें फारिग कर सकती हूँ। उन्होंने इत्मीनान से कहा। तो अब की बार सानिया बगैर रुके उन्हें ईसा से अपनी एक नहीं बल्कि दोनों मुलाकातों का अहवाल बता दिया। अब आप ही बताएं, हमदर्दाना जज्बात से मजबूर होकर किसी अंधे शख्स की मदद करना गलत है, या गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी पर बनी सड़क का इस्तेमाल? गरीब आदमी आखिर जाए भी तो कहाँ? ये आखिरी डायलॉग्स उसने सरसर अपने आप को नहायत मजलूम जाहिर करने के लिए ऐड किए थे। दसदीदा नजरों से मिसेस रब्बानी को देखा तो वो मुस्कुरा रही थी। आइंदा ख्याल रखना, ईसा जरा संजीदा तबीयत का बच्चा है, अपनी मर्जी के खिलाफ बात बर्दाश्त नहीं करता। हाँ, गुस्सा बहुत करता है, मगर सिर्फ नाहक बात पर। उन्होंने उसे पानी में रहते हुए मगरमच्छ से बचाव की चंद टिप्स दी थी, जिन्हें हस्बे आदत लाशऊर के डस्टबिन में डालकर फिलहाल तो वो अपनी जॉब के पक्का होने की खुशी में मगन थी। उसे अव्वल रोज ही किचन में जाकर एहसास हो गया था कि उसकी आमद को इस घर में ज्यादा पसंद नहीं किया गया था। मौज़म रबानी की दो बेटियां और एक बेटा था। बेहद मॉड और फैशनेबल नखरेली सी आयजा, जो एमए इंग्लिश के फाइनल ईयर में थी, और मगरूर सी सलीना, जो बीए के बाद पढ़ाई को खैराबाद कहकर आजकल महज सैर व तफरीह में वक्त गुजार रही थी, या फिर टेलीफोन जिंदाबाद, और कुछ नहीं तो उसके मोबाइल की रिंग ही हर वक्त बजती रहती थी। दोनों बहनों से छोटा आदिल था, जो नया नया कॉलेज का स्टूडेंट हुआ था। ये वही बच्चा था जिसे आफिया मैट्रिक की ट्यूशन दे चुकी थी। माँ और बहनों की निस्बत वो काफ़ी बेज़रर और लापरवाह सा लड़का था। मौज़म रब्बानी को बिजनेस बढ़ाने और कमाई के नित नए मंसूबे बनाने से फुर्सत नहीं थी, तो उनकी बेगम को भी इस कमाई को उड़ाने के हजार तरीके आते थे। बेहद नकचड़ी और मगरूर सी राबिया बेगम पार्टीज और हल्ले गुल्ले की शौकीन थी। यही वजह थी कि उनकी बैरूनी मसरूफियात की वजह से सारा घर नौकरों के सर पर चल रहा था। जहाँ इतना कुछ हो रहा था, वहाँ मिसेस रब्बानी यानी दादू का सानिया को स्पेशली अपने लिए अपॉइंट करना ऐसा कुछ अजीब नहीं था, मगर सानिया को साफ तौर पर महसूस हो रहा था कि सभी उससे खींचे खींचे से थे। राबिया बेगम तो उसे देखते ही माथे पर तेवरी चढ़ा लेती थी, और आयजा और सलीना का सामना तो सानिया को हमेशा कुफत में मुब्तला कर देता था। उसे देखते ही या तो वो ख्वामखा तमस्खुराना हंसी हंसने लगती थी, या फिर एक दूसरे के कानों में बातें करने लगती थी। अभी भी जब वो दादों के लिए चाय लिए किचन से निकली तो उसे देखते ही आयजा ने राबिया बेगम से बाआवाज बुलंद कहा, दादों का टेस्ट इस उम्र में बहुत खराब हो गया है। भला मुझसे कहती, एक से एक नौकर ला देती, काबिल लोगों की कमी तो नहीं थी दुनिया में। सानिया दांत किचकिचा कर रह गई, मगर अभी नई नई नौकरी थी और वो कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी, इसलिए खामोशी से दादों के कमरे की तरफ बढ़ गई। कभी जो आफिया मेरी बर्दाश्त का मुजाहरा देख ले तो कम से कम भी 2 मिनट के लिए तो बेहोश जरूर ही हो जाए। वो सोचते हुए कमरे में दाखिल हुई तो अपने ही आप में गुम थी, जहां सामने बिस्तर पर ईसा को दादों की गोद में सर रखे रिलैक्स अंदाज में नींद दराज पाकर ठठक सी गई। वहीं उसे देखते ही ईसा के भी तासुरात बदले थे। दस्तक देकर अंदर दाखिल होना भी मैनर्स की कैटेगरी में आता है। नागवार लहजे में कहते वो उठ बैठा था। सानिया का एक बार तो जी चाहा कि उसे खरी खरी सुना दे। आगे बढ़कर दादों को चाय का मग थमाते हुए जताने वाले अंदाज में बोली, किसी और के कमरे में दस्तक दिए बगैर दाखिल होना बदतमीजी कहला सकता है, मगर अपने कमरे में तो जैसे जी चाहे आ सकते हैं। अपना कमरा, उसने तमस्कुराना अंदाज में कहते हुए भुएं उचकाई, तो दादो जो सानिया की बनाई हुई चाय का एक घूंट भर के उसके जायके की मोतरफ हो चुकी थी, खुले दिल से बोली, बिल्कुल भाई, ये अब सानिया का भी कमरा है, बल्कि ये इस घर में मेरे नुमाइंदे के तौर पर रहेगी, और ये बात मैंने सब पर वाजे कर दी है। सानिया का मूड खुशगवार होने लगा, सो वहीं सोफे पर धंस गई। दादो, आप अपने इख्तियारात अपने पास ही रखें, वो नापसंदीदगी से बोला तो वो मुस्कुरा कर बोली, मैं कौन सा अपनी जायदाद उसके नाम लगा रही हूँ, अगर उसे इख्तियारात नहीं दूंगी तो उसे यहाँ टिकने कौन देगा। फिर भी दादो, वो कुछ कहने लगा था कि दादो बीच ही में उसे टोक गई। तुम ये बताओ कि हफ्ता भर से कहाँ गायब हो, लंच पे भी घर नहीं आ रहे। उसने जवाब देने से पहले एक नज़र सानिया को देखा था, फिर संजीदगी से बोला, ये बिल्कुल पर्सनल डिस्कशन है दादो, बाद में भी हो सकती है। उसके अंदाज ने सानिया को खजालत का शिकार किया था। दादो भी एकदम से उसे देखने लगी तो वो जैसे अचानक कुछ याद आने की एक्टिंग करती उठ खड़ी हुई। मैं ज़रा कुक को आपके रात के खाने का मेन्यू बताऊं? बहुत बुरी बात है ईसा, तुम इतने बेमुरवत कब से हो गए हो? बाहर निकलते हुए उसने दादो की खफगी से पूरा आवाज सुनी थी, मगर उसके साथ ही ईसा का झंझलाहट भरा अंदाज भी। मैं तो एक हफ्ते ही में मोहतरमा से आजिज आ गया हूँ।
क्या ही आपके फरिश्ते इतने एफिशिएंट रहते होंगे जितना ये आपके साथ चिपकी रहती है। तभी गायब रहने लगे हो घर से। दादो जैसे बात की तह में पहुंच गई थी। सानिया खामोशी से वहां से हटकर किचन की तरफ बढ़ गई। वो हंसा था। अब ऐसी भी कोई बात नहीं कि इन मोहतरमा की वजह से मैं घर बदर हो जाऊं। तो फिर ये कि कारोबारी मसरूफियात दादो जान। उसने इत्मीनान से जवाब दिया। तो वो आजुर्दा होने लगी। कारोबार को जिंदगी का हिस्सा बनाओ मेरी जान, खुद कारोबार का हिस्सा ना बनो। रुपए की हवस और आसाइशात के लालच ही में मेरी औलाद मुझसे दूर हो गई है। आप अपने पोते से अच्छी तरह वाकिफ हैं। और जहाँ तक बात है मसरूफियत की, तो दादू जान, मेरी तौबा जो एक रोज़ भी आपकी आंखों से ओझल रहूं। वो दोनों कान पकड़ते हुए बोला तो वो हंस दी। जीता रहे मेरा बच्चा, खुदा सेहत तंदुरुस्ती दे। वो इनको हंसते देखकर मुतमईन हो गया। मैं ज़रा चचा जान से मिल आऊं, वो भी सुना है मुझे याद फरमा रहे थे। हाँ हाँ ज़रूर जाओ, काम से ही सही तुम्हें याद तो कर लेता है। माँ के पास तो 2 घड़ी को आने की फुर्सत नहीं मिलती उसे। वो बज़ाहिर मुस्कुराकर बोली। मगर इन लफ्ज़ों से उठती आंच ईसा ने अच्छी तरह महसूस की थी। वो कॉरिडोर से निकला ही था कि अपने लिए चाय लाती सानिया से वह मुश्किल टकराते हुए बचा। चाय फिर भी सौसर में छलक ही गई थी। मोहतरमा, खुदा ने आपके चेहरे पर ये 2 आंखें खूबसूरती में इजाफे के लिए नहीं, बल्कि देखने के लिए बनाई हैं। कभी इन्हें भी इस्तेमाल कर लिया करें। कड़ा तंज वो भी सानी थी, किसी को खातर में ना लाने वाली। यही ख्याल मुझे आपके मुतल्लक भी आ रहा था। पहली मुलाकात का तासुर जा ही नहीं रहा। वो भन्नाई इधर ईसा तिलमिलाया, साफ लफ्जों में उसे अंधा कह गई थी। मगर एक काम वाली के मुंह लगना उसके शायाने शान नहीं था। इसलिए महज उसे कड़ी नजरों से घूरता आगे बढ़ गया। अगले 2 हफ्तों में ही उसे महसूस हो गया कि दादों की देखभाल करना इतना मुश्किल ना था जितना कि ईसा की निगरानी में उनकी देखभाल करना। उसकी हर बात पे इतनी नुक्ताचीनी करता कि सानिया का जी चाहता इस नौकरी पे 4 हरूफ भेजकर चली जाए। मगर कहाँ, बस इसी वजह से वो उसे बर्दाश्त करने पर मजबूर थी। उसकी मुखलिसी और लगन ने दादों को उस पर एतबार करने पर मजबूर कर दिया था। मगर ये ईसा मुकर्रम, उफ़ो दादो, ये आपकी बेहतियाती किसी दिन रंग लाएगी। पर्स यूं खुला छोड़ रखा है आपने, चोरों को दावत आम दे रहा है। कमरे में दाखिल होने से पहले ही ईसा की झंझलाहट भरी आवाज उसे चौंका गई। यहाँ कौन से चोर घुसे बैठे हैं भला? वो लापरवाही से बोली। लगता है पहले का वाकया भूल गई आप। ये काम वालियां, आप उन्हें नहीं जानती। सानिया का खून खोलने लगा। वो इस बंदे को जितना इग्नोर कर रही थी, इतना ही वो सर पे चढ़ा जा रहा था। अरे नहीं, अब ऐसा कुछ नहीं होगा, कम अज कम सानिया की मौजूदगी में। दादों के तमानियत भरे लहजे ने उसे हौसला दिया था। हाँ, जिसे अपनी खबर नहीं होती, कभी बीच सड़क पे कूद रही होती हैं मोहतरमा, तो कभी। बोलते बोलते उसने अचानक दरवाजा खोल दिया। तो बावजूद गुस्से में होने के वो सटपटा गई। तो ये क्वालिटी भी है आप में? वो बुड़बुड़ाया था। सानिया को फिर से गुस्सा आ गया। और आप में तो जैसे दुनिया जहान की खूबियां जमा हैं, बशमूल दूसरों पे कमेंट्स पास करने के। मुझे पूरा यकीन था कि आप हमारी बातें सुन रही थीं। उसे जैसे अपने अंदाजे की दुरुस्ती पर इत्मीनान हुआ था। देखें, मैं आपकी नौकरानी नहीं हूँ, आप अपने काम से काम रखा करें। उसे सख्त गुस्सा आ रहा था। मोहतरमा, दादो मेरी जिम्मेदारी हैं। उनका पल पल ख्याल रखना और सही गलत का बताना मेरा फर्ज है। वो भी तंजन बोला था। पीछे दरवाजा बंद था, वगरना अभी तक दादो इसे आवाज दे चुकी होती। मैं भी उनसे उनका ख्याल रखने ही की तनख्वाह लेती हूँ, मगर इतना जरूर याद रखें कि मैंने रुपयों के बदले में अपनी इज्जत नफ्स गिरवी नहीं रखी है। वो सुर्ख चेहरे के साथ कहती दरवाजा खोल के अंदर चली गई। ईसा कई लम्हों तक उसके अल्फाज में उलझता रह गया। सेलिना का बर्थडे आया तो पूरा रब्बानी हाउस जैसे उलट पलट हो गया। इतने शानदार इंतजामात किए जा रहे थे, जैसे किसी बहुत लाडले बच्चे की पहली सालगिरह हो। तब सानिया ने लाशौरी तौर पर ही सेलिना और ईसा की बेतकल्लुफी नोट की। हों, लट्टू भी हुए तो मगरूर हसीना पर। और दादों को कहते रहते हैं कि अभी शादी की उम्र नहीं है। वाकई अमीरों के हाथ शादी, तो शायद ये उम्र अफेयर चलाने की होती है। वो मुसलसल उल्टी सीधी सोचों में गुम थी। तुम क्या पहन रही हो कल? दादों की आवाज ने उसे चौंकाया था। अभी तो नहा के ये कपड़े पहने हैं। कल आएगी तो सोचूंगी। गर्मी की वजह से कितनी बार तो नहा के कपड़े बदलने पड़ते हैं। मैं रात के फंक्शन में पहनने को पूछ रही हूँ लड़की। वो उसके लंबे चौड़े जवाब से चिढ़कर बोली। इस फंक्शन में भला मेरा क्या काम है? उसने दामन बचाया। उसे अच्छी तरह इल्म था कि चच्ची जान सिर्फ दादों को ही कह के गई थी। ए लड़की, होश से काम लो। मैं कौन सा तुम्हें फंक्शन एंजॉय करने को साथ ले जा रही हूँ? वहां मुझे कौन खिलाए पिलाएगा? और अगर वॉशरूम जाने की हाजत हो गई तो? वो कड़े अंदाज में बोली तो सानिया को हंसी आ गई। गुस्से में उनका अंदाज़े तखातुब भी बदल जाता था। ओके, मगर वहां शायद किसी को भी ये बात पसंद ना आए। वो साफ गोई से बोली तो उन्होंने सर झटका। तुम्हें सिर्फ मेरे कहे की परवाह होनी चाहिए। बहुत बेहतर। अब बताओ कल कौन से कपड़े पहनोगी? वो मुतमईन होकर बोली।
फंक्शन के लिए तो मैं तो बस सफ़ेद शलवार के साथ शर्ट्स बदल के पहनती हूँ। स्कूल में जॉब करती थी ना मैं। सानिया झीम कर बोली। तो स्कूल में कौन सा टीचर्स पर यूनिफॉर्म की पाबंदी होती है? उन्होंने उसे घूरा। अब वो उनके सामने तंगी हालात का रोना क्या रोती। अपने कपड़े दिखाओ मुझे, ऐसे तो साथ नहीं लेके जाऊंगी मैं, वो रुखाई से कह रही थी। सानिया ने तिलमिलाते हुए अपना बैग उनके सामने उलट दिया। इतने बूढ़े रंग तो मैं भी नहीं पहनती। उसके हल्के रंगों के लॉन के सूट उन्हें पसंद नहीं आए थे। हालांकि वो कम कीमत मगर अच्छे डिजाइन और खूबसूरत कलर्स पसंद करती थी। तुम यूं करो कि बाजार जाके अपने लिए अच्छे से कपड़े ले आओ। सारा वक्त मेरे साथ रहना है, कोई देखे तो क्या कहेगा। वो मुतफक्कर थी और सानिया को अब गुस्सा आए चला जा रहा था। देखें, मैं इन्हीं में से कुछ पहन लूंगी, ख्वाम खा की शॉपिंग का शौक नहीं है मुझे, वो ज़ब्त से बोली। ज़बरदस्ती का खर्चा, वो झंझलाई। लड़की, मुझे अपनी हुक्म अदूली बिल्कुल भी पसंद नहीं है, वो उसे घूरते हुए बोली। सानिया ने तुनक कर कुछ कहना चाहा, मगर उसी पल दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होते ईसा ने दखल अंदाजी की। इसने जुर्रत की मेरी दादों की हुक्म अदूली करने की, मुझे बताएं ताकि उसका सर कलम किया जा सके। सानिया तिल मिलाकर रह गई, मगर कुछ कहना मजीद शामत बुलवाने के मुतरादिफ था। अलबत्ता दादों ने उसे अलफ से ये तक सारी बात कह सुनाई। सानिया खामोशी से अपने कपड़े बैग में डालती रही। बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है, दादू का चमचा, उसने दांत पीसे। हाँ तो फिर तुम इसे अपने साथ ले जाओ और अच्छे से कपड़े दिलवा दो, उन्होंने बेहद इत्मीनान से कहा। तो वो झटका खाकर उन्हें देखने लगा। मैं, यानी कि इन मोहतरमा को मैं साथ ले जाऊं? वो जिस सदमे की गिरफ्त में आया था उसने सानिया को बहुत मजा दिया। हाँ तो और क्या, उसे अकेली भेज दूं? मुझ पे जिम्मेदारी है उसकी। दो दो ड्राइवर बैठे हैं बाहर, उनका क्या फायदा, वो बिदक रहा था। लो, अब वो ड्राइवर तुमसे ज्यादा काबिल एतबार हो गए। वो खफा होने लगी, जबकि सानिया को ईसा के तासरात देख के हंसी आए जा रही थी। घर की लड़कियां भी तो इन्हीं के साथ जाती हैं, उनकी उनके माँ बाप जाने। मैंने कहा ना उसकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर है। और ये क्या बहानों पे बहाने बनाए जा रहे हो? सीधी तरह बताओ, इसे ले जा रहे हो कि नहीं? वो कहते कहते आखिर में कदरे नाराजी से बोली। तो ईसा ने भी आखिरी हरबा आजमाया। मैंने कहाँ कुछ कहा, ये मोहतरमा खुद ही शॉपिंग पे जाने को तैयार नहीं है। ताइदी अंदाज में सानिया को देखा, जो सख्त बेजारी से उनकी लायानी बहस सुन रही थी। ये ईसा के तासरात ही थे जिन्होंने उसकी रगे शरारत भड़का दी। नहीं खैर, अब इतनी भी बदतमीज नहीं हूं मैं। दादो इतने मान से कह रही हैं तो जाना ही पड़ेगा। वह इस कदर इत्मीनान से बोली थी कि ईसा के बोलने को कुछ रह ही नहीं गया। शुक्र है किसी ने तो अक्ल की बात की। चलें फिर, वो दांत पीस कर बज़ाहिर शाइस्तगी से बोला। तो सानिया से हंसी छुपाना मुश्किल होने लगा। बहुत बिगड़े हुए मूड के साथ वो ड्राइविंग सीट पे बैठा था। सानिया ने पिछला दरवाज़ा खोलना चाहा तो वो जैसे गुर्रा ही उठा। ड्राइवर नहीं हूँ तुम्हारा। वो शाने उचकाकर फ्रंट सीट पे आ बैठी। टेरेस पे बैठी सेलिना को ईसा ने तो नहीं, मगर सानिया ने अच्छी तरह देखा। और अब इसे ईसा का मतवक्को हशर सोच के मजा आ रहा था। वो इसे साथ लिए बहुत मशहूर और महंगी बुटीक पे चला आया तो सानिया पहली बार नर्वस हुई। उसने दिल में पक्का इरादा कर रखा था कि दादो के फोर्स करने पे वो शॉपिंग तो कर लेगी, मगर अपने पल्ले से। और यहाँ मेरी सारी जमा पूंजी में तो यहाँ से एक सूट ही आएगा, वो परेशानी से सोच रही थी। उसके कदम सुस्त पड़ने लगे। ईसा उसे सूट पसंद करने का कहकर खुद बुटीक के काउंटर पे खड़ी लड़की से गुफ्तगू में मसरूफ हो गया। साफ लग रहा था कि वो पहले भी यहाँ आता रहा है। गहरी सांस भरते हुए वो सूटों के बजाय उन पर लगे कीमतों के टैग देखती रही। यहाँ आके तुम्हारी चॉइस कुछ ज्यादा ही आला हो गई है, कुछ पसंद ही नहीं आ रहा मोहतरमा को। उसके तंजिया लबो लहजे ने सानिया को चौंकाया था। वो उसकी तरफ पलटी और शर्मिंदा हुए बगैर रिसान से बोली। यहाँ ऐसा कोई लिबास नहीं जो मेरी खरीदारी की पहुंच में हो, मैं इतने महंगे लिबास नहीं पहनती। चंद लम्हे उसे देखने के बाद वो नरम लहजे में बोला। ये कपड़े तुम्हें दादों की तरफ से लेने हैं, पेमेंट की फिक्र तुम मत करो। दादों की तरफ से भी लूंगी तो इतने महंगे नहीं, मुझे इसराफ पसंद नहीं। वो मजबूती से अपनी बात कहकर बाहर की तरफ चल दी। दिमाग तो ठीक है तुम्हारा। ईसा के जहन में सेलिना के बिला मुबालगा हजारों की शॉपिंग घूमने लगी। कल सिर्फ अपनी बर्थडे का सूट वो 18,000 का लेके गई थी। इसमें खराबी दिमाग वाली क्या बात है? वो शाने उचकाकर अपनी फितरी बेनियाजी से कहती। बुटीक से निकलकर इधर उधर निगाह दौड़ाने लगी। आप मुझे मेन मार्केट ले जाए, मैं वहीं से कोई अच्छा सा सूट देख लूंगी। ईसा को गुस्सा आया। मैं क्या शोफर हूँ तुम्हारा? सानिया तुम की तो फिर ख्वाम खा मुझे लिए फिर रहे हैं। घर सुधारे में रिक्शा कर लूंगी। उसकी खुदसरी ईसा को एक आंख नहीं भाई थी। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाती, ईसा ने उसका हाथ थामा और तकरीबन जबरदस्ती उसे वापस इसी बुटीक में ले गया। उसका मतमा नजर जानकर सानिया एहतजाजन चिल्लाई, मगर ईसा ने उसे डांट दिया। मैं यहाँ तुम्हारी ड्रामाबाजी देखने नहीं आया। दादो ने मुझे जो कहा है वो कर रहा हूँ। खुशी से तुम्हें साथ नहीं लाया। वो अच्छा खासा मुंह फट था। सानिया की रंगत गुस्से और खजालत से लाल पड़ गई।
تو मैं कौन सा मरी जा रही थी आपके पीछे? मैं मरी जा भी नहीं रहा मोहतरमा। फिलहाल तो आप अपनी शॉपिंग करें। वो तंज के तीर चलाने में भी अपना सानी नहीं रखता था। तब सानिया ने मारे गुस्से के एक बहुत खूबसूरत मगर महंगा तरीन सूट पसंद कर लिया। अच्छा है ज़रा उन्हें पता चले शॉपिंग कैसे होती है। अपनी तरफ से वो बहुत अच्छा इंतकाम लेकर ठंडी पड़ गई थी, मगर ईसा ने जब बिल की अदायगी की तो यूं जैसे चंद रुपयों की चीज़ खरीदी हो। तब उसका दिल उचाट होने लगा। वापसी पर वो बहुत खामोश थी, गुमसुम और खोई हुई। ईसा ने भी उसे मुखातिब करने की कोशिश नहीं की। सेलिना लॉन में ही टहलती हुई मिल गई। मारे गए। ईसा की बुड़बुड़ाहट उसे साफ सुनाई दी थी। वो फ्रंट सीट पर ही तो बैठी थी। इत्मीनान से नीचे उतरी और बहुत मुस्कुराकर ईसा का शुक्रिया अदा करके शॉपिंग बैग लिए अंदर चली गई। ईसा उसके तर्ज अमल पर मुतहैयर सा था। यकलख्त हवास में लौटते हुए बुड़बुड़ाया, ये तो बहुत फाफा कुटनी है। सेलिना तीर किसी तेजी से उसकी तरफ लपकी। वो गाड़ी का दरवाज़ा बंद करके पलटा, मगर वो यूं रास्ता रोके हुए थी कि वो दरवाजे से लग के खड़ा हो गया। हेलो, वो कसदन मुस्कुराया। कहीं रॉन्ग नंबर तो नहीं मिला रहे? वो दांत पीसकर बोली, दिमाग खराब है तुम्हारा? वो तो यूं ही दादों की जिद थी कि उनकी मुलाजमा को भी एक नया सूट दिलवा दे, ताकि कल रात के फंक्शन में लोग बातें ना बनाएं। वो उसे बहलाते हुए बोला तो वो बेयकीनी से चीखी, ईसा मुकर्रम अली, तुम उसे शॉपिंग करा के लाए हो? वो कानों में उंगलियां डालते हुए उसे आहिस्ता बोलने का इशारा देने लगा। इतनी भी क्या मजबूरी आन पड़ी थी? एक से एक जोड़े पड़े हैं मेरे भी और आयजा के भी। वैसे भी तो मैंने काम वालियों ही को देने थे, दो चार उसे भी दे देती। वो तेवरियां चढ़ाए नखवत से कह रही थी। ईसा को सानिया के अंदाज याद आए तो बेख्तियार बोला, वो बहुत खुददार लड़की है। सेलिना की आंखों में हैरत उतर आई और फिर गुस्सा। बहुत जानने लगे हो उसे। ओ सेलिना, स्वीटी क्या उसे सर पे सवार करके बैठ गई हो? चलो टेरेस पे बैठ के अच्छी सी चाय का मजा लेते हैं। उसके मुसलसल बिगड़ते मूड को देखकर ईसा ने फौरन ही अपने अंदाज बदले। वो फौरन ही उसके साथ आ लगी। खबरदार, जो तुमने कभी मेरे अलावा किसी का सोचा भी, जान एक कर दूं मैं तुम्हारी भी और अपनी भी। वो जाने को पलटी तो वो भी गहरी सांस भरता उसकी तकलीद में आगे बढ़ा था। सानिया का बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा था कि वो सेलिना की बर्थडे पार्टी में शिरकत करे, मगर मजबूरी कि उसकी ड्यूटी ही ऐसी थी कि उसे हर वक्त मिसेस रब्बानी के साथ रहना था। उठ जाओ लड़की, अब तैयार होना शुरू कर दो। ईशा की नमाज के लिए वुजू करके आते ही दादों ने उसे ऑर्डर दिया। बाहर लॉन में जिंदगी पूरी रंगीनियों के साथ मौजूद थी। ऊंचे कहकहे और म्यूजिक। मेहमान आने शुरू हो चुके थे। ये रात गए तक जारी रहने वाला फंक्शन था और अभी तो महज 8 ही बजे थे। जब आप तैयार होंगी तब मैं भी, उसने मिनमिना कर कहा। बिल्कुल नहीं, इस वक्त सिर्फ मैं तैयार होंगी और तुम मेरी मदद करोगी। वो ऐसे डिपट के बोली जैसे पता नहीं क्या तैयारी करनी हो। सानिया को हंसी आई तो वो उसे घूरते हुए पलट गई। तब सानिया को उनकी बात मानना ही पड़ी। आपसे एक बात पूछूं, आप ये वाइट छड़ी क्यों इस्तेमाल करती हैं? सानिया ने आदतन दो सवाल इकट्ठे जड़ दिए तो उन्होंने तंज किया। वाह, इधर सवाल की इजाज़त मांगी और साथ ही पटाख से सवाल भी दाग दिया। सॉरी, सानिया ने मुस्कुराहट दबाई। मुझे पता है कि सफ़ेद छड़ी नाबीना लोग इस्तेमाल करते हैं, मगर मैंने कौन सा बाहर जाना होता है। कभी घुटनों का दर्द ज़्यादा हो तो घर में इस्तेमाल कर लेती हूँ। दरअसल स्याह और ब्राउन रंग मुझे पसंद नहीं। वो तफसीलन जवाब देते हुए सोफे पर बैठकर सलीके से दुपट्टा ओढ़ने लगी। जोड़ों की शदीद तकलीफ के बायस वो बैठकर नमाज पढ़ने पर मजबूर थी। सानिया वॉशरूम में घुस गई। सच्ची बात तो ये थी कि फंक्शन में जाने से ज़्यादा उसे वो सूट पहनने का गम खाए जा रहा था। अगर वो अपने किसी सूट में फंक्शन अटेंड कर लेती तो उसके अंदाज में बहुत एतमाद और लापरवाही होती, मगर अब वो प्रागंदा सोचों की जद में थी। मेरी खुददारी को ये दिन भी देखना था। अगर इतनी अच्छी तनख्वाह ना होती तो मैं कभी भी इस शख्स को मुंह न लगाती। वो अपनी अना को सहलाते हुए खुद को तसल्ली दे रही थी कि दादो 2 माह के इस कलील अरसे में उसकी तनख्वाह में 2000 का यकमुश्त इजाफा कर चुकी थी। ये महज तुम्हारी मुखलिसी और ईमानदारी को देखकर, वरना तो साल भर से पहले अब सोचना भी मत कि मैं तुम्हारी तनख्वाह में कोई इजाफा करूंगी, उन्होंने साथ ही कहा। मगर वो इतने में ही खुश थी। सर छुपाने के ठिकाने के साथ 7,000 बुरे नहीं थे। वो मुंह धोकर कपड़े तब्दील करके बाहर निकली तो दादो नमाज की अदायगी के बाद अब तस्बीह पढ़ रही थी। वो झिझक सी गई, जबकि उसे देखते ही उनकी निगाहों में बेसाख्ता सताइश उमड़ आई। हल्की सी मैरून कढ़ाई से मुज़य्यन सी ग्रीन रंग का लिबास सानिया की शख्सियत पर यूं उठा कि उस सादगी में भी चार चांद लगा गया था। माशाअल्लाह, ये रंग तो खूब सजा है तुम पर, वो कह भी गई। शुक्रिया। वो जीत गई थी। इधर आओ, कुछ पढ़कर फूंक दूं। इतनी बाअदब और बाहया तो वहाँ कोई सूरत नहीं होगी, उन्होंने कहा तो खज्जल सी उनके पास चली आई। उन्होंने कोई कुरानी विर्द करके उस पर फूंका। सानिया की आंखों में नमी सी उतर आई। इस वक्त वो उसे बिल्कुल अपनी माँ जैसी लगी थी। क्या हुआ? वो उसे मुंजमद सी गोद में हाथ धरे बैठा देखकर हैरत से पूछने लगी तो वो चौंकी।
جی کچھ نہیں، آپ بھی تیار ہو جائیں نا، آپ کے کپڑے اندر رکھ دیے ہیں میں نے، ثانیہ نے سنبھلتے ہوئے ان سے کہا اور ساتھ ہی اندرونی چھوٹے کمرے کی طرف اشارہ کیا جو وہ ڈریسنگ روم کے طور پر وہ استعمال کرتی تھی۔ وہ سر ہلاتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ان کے کپڑے بدل کر نکلنے تک وہ اپنے بالوں کی چوٹی بنا چکی تھی۔ میک اپ تو وہ یوں بھی نہیں کرتی تھی، اور زیور کے نام پر اس کے کانوں میں چھوٹی سی بالیاں تھیں جس میں 2 میرون اور ایک سبز موتی جڑا تھا، اور بس۔ ثانیہ نے ان کا ہاتھ تھام کر سٹول پر بٹھایا اور برش لے کر نرمی سے ان کے بال سلجھانے لگی۔ وہاں جا کے بس میرے پاس بیٹھی رہنا، کسی سے زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں، وہ اپنی طرف سے بہت کڑے انداز میں اسے سمجھا رہی تھی، اور ثانیہ کو ہنسی آ گئی۔ لڑکی، میں نے کون سا لطیفہ سنایا ہے تمہیں؟ انہوں نے آئینے میں اس کے عکس کو گھورا تو ثانیہ نے سنجیدہ ہوتے ہوئے وضاحت کی، میری وہاں کس سے اتنی گہری دوستی ہے کہ میں جا کے وہاں باتیں بگاڑنا شروع کر دوں گی۔ پھر قدرے ناراضی سے بولی، اور میرا نام ثانیہ ہے، لڑکی نہیں۔ اب لڑکا کہنے سے تو رہی، لڑکی ہو تو لڑکی ہی کہوں گی نا۔ وہ چڑ گئیں۔ ثانیہ، دادو جان، ثانیہ، وہ زور دے کر بولی تو انہوں نے ہاتھ ہلا کر گویا مکھی اڑائی۔ ہوگا ہوگا۔ ثانیہ جل کر رہ گئی۔ خود وہ اس کے میڈم کہہ کر مخاطب کرنے پر سخت ناراض ہوتی تھی، اور اب وہ بھی انہیں دادو جان کہہ کر مخاطب کرنے پر مجبور تھی۔ خود تیار ہونے کے بعد اب وہ ناقدانہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ لگتا ہے تم صرف سوٹ ہی اٹھا کر لے آئی تھی، نہ میچنگ جوتا نہ جیولری، یہ بھی صرف آپ کے مجبور کرنے پر، آپ کی خوشی کے لیے، ورنہ میں جیسی ہوں ویسی ہی دکھائی دینا پسند کرتی ہوں۔ یہ ملمہ سازی تو مجھے آپ کے شایان شان ملازمہ دکھائی دینے کے لیے کرنا پڑ گئی ہے۔ وہ بے حد سنجیدگی سے دل کی بات کہہ گئی تھی۔ وہ گہری نظروں سے اسے دیکھ کر رہ گئی۔ مکس گیدرنگ میں شرکت کا اس کا پہلا اتفاق تھا۔ ماحول کی بے باکی کا اسے پہلی ہی نظر میں اندازہ ہو گیا تھا۔ مردوں کی چمکتی نگاہیں، بے باک کہے اور وہاں موجود ہر دوسری لڑکی یا عورت کا لباس، ماں سوائے دادو اور ثانیہ، کسی عورت نے آستینوں والی قمیض نہیں پہنی تھی۔ آدھی پوری تو بعد کی بات تھی۔ دیکھو ذرا، اتنی عمریں ہو گئیں مگر منہ فیشن نہ گیا۔ کم بخت جیسے باڈی بلڈنگ کے مقابلے میں شرکت کے لیے آئی ہیں۔ دادوں کے جلے سڑے تبصرے نے ثانیہ کو اس قدر ہنسایا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آئزہ بلا تکلف اپنی یونیورسٹی فیلوز کے گروپ میں کھڑی اونچے اونچے کہکہے لگا رہی تھی، اور سلینا مسز ربانی نے افسردہ نگاہوں سے دیکھا۔ ان کا سب سے زیادہ محبت کرنے والا خوبرو پوتا ان دنوں سلینا کا مرکز نگاہ بنا ہوا تھا۔ ابھی بھی بے حد ماڈرن اور مغرور سی سلینا بڑے استحقاق کے ساتھ اس کے بازو کو دبوچے اس کے ساتھ لگی اپنے باقی دوستوں سے اس کا جانے کون سا اچھوتا تعارف کرا رہی تھی کہ ہاؤ ہو کی آوازیں ادھر تک سنائی دے رہی تھیں۔ سلینا کا یوں بے باکی سے عیسیٰ کے قریب آنا تو دادو کو ناگوار گزرا ہی تھا، مگر عیسیٰ کا بھی اسے یوں چھوٹ دینا انہیں کھل رہا تھا، اور یہ بات ثانیہ کو بہت اچھی طرح محسوس ہو رہی تھی۔ اب زمانہ بہت بدل گیا ہے دادو جان، اور آپ کے پوتے صاحب تو پھر امریکہ پلٹ ہیں۔ وہ ان کا دھیان بٹانے کو مذاقن بولی تو انہوں نے تیکھی نظروں سے اسے دیکھا، اور پوتیاں بلکہ پاکستانی لڑکیاں اور لڑکے۔ ثانیہ نے گہری سانس بھری۔ یہ بھی امریکہ ہی کا قصور ہے دادو جان، امریکہ سے امداد لے لے کر اب لوگوں پر ڈالر اور امریکہ ہی کی ملمہ سازی ہو رہی ہے۔ یہ اچھا طریقہ ہے خود کو بچانے کا، سارا ملبہ امریکہ پہ ڈال دو۔ لڑکی، جائز اور حق حلال کی کمائی، یہ سب نہیں سکھاتی کہ لونڈے لپاڑوں کے بازوؤں میں بازو ڈال کے ببانگ دہل پھرو، وہ بھی سرعام۔ وہ تلخی سے بولیں تو ثانیہ نے آرام سے جواب دیا، سرعام اس لیے یہ سب ہو رہا ہے کہ یہی سب کام پہلے چھپ کر کرنے پر بھی سب سے جوتیاں پڑنے کا خدشہ ہوتا تھا۔ اب تو سب کے سامنے جب تک اتنی بے باکی نہ دکھاؤ تو ماڈرنزم پر حرف آ جاتا ہے، بندہ دولت مند نہیں کہلاتا۔ ثانیہ کی باتوں نے ان کے غصے کو اور بھڑکایا، اور انہوں نے اسی وقت عیسیٰ کو بلوا بھیجا۔ بلیک پینٹ اور وائٹ شرٹ میں ملبوس ویٹر فوراً جا کر ان کا پیغام عیسیٰ کے کان میں انڈیل آیا۔ وہ اسی وقت سب سے معذرت کرتا ویٹر کی میت میں ان کی جانب آیا۔ اتنی دور سے بھی ثانیہ نے سلینا کا کوفت سے سر جھٹکنا دیکھا تھا۔ آپ کب آئیں؟ وہ خجالت سے کان کھجاتا پوچھنے لگا۔ تبھی جب تم نے مجھے نہیں دیکھا، انہوں نے خفگی کا مظاہرہ طنز کی صورت میں کیا۔ تو اتنے کارنر میں آ کر کیوں بیٹھ گئی ہیں؟ وہ بھی ناراض ہوا تھا۔ درمیان میں یہ انگلش مووی جو چل رہی ہے، وہ جل کر بولی، نہ میں کہتی ہوں یہ آئزہ کو دیکھنے والا کوئی نہیں کیسے مسٹنڈوں میں گھسی کھڑی ہے، اور تم خود کیسے سلینا کو بغل میں لیے گھوم رہے ہو۔ ان کی باتیں سن کر ثانیہ خجل سی ہوئی، مگر وہ ہنسنے لگا۔ وہ مسٹنڈے آئزہ کے کلاس فیلوز ہیں، اس کے دوست، لعنت ہو ایسی روشن خیالی پر، توبہ استغفار۔ وہ مزید بھڑکی، دنیا میں کیا لڑکیاں ختم ہو گئی تھی اس کی باری، دوستی کے لیے یا ان کو لڑکے نہیں ملے؟ وہ پیچھے آ کر ان کے شانے دبانے لگا۔ ریلیکس دادو، آپ یہاں انجوائے کرنے آئی ہیں،
या अपना बीपी बढ़ाने? अरे हटो तुम भी। वो नागवारी से उसके हाथ झटकने लगी। मैं तो कभी बेहयाई का हिस्सा ना बनूं, मगर मजबूर हो जाती हूँ। सोचती हूँ कि इनमें शामिल होकर अपने बच्चों के तौर तरीके तो देखूं, ताकि उन्हें समझा सकूं। बात करूंगी मैं मौज़म से। अभी तो मेरे पास भी नहीं फटक रहा, और बहू रानी के तो मिजाज ही सबसे जुदा हैं। कपड़ों का फैशन देखो, माँ बेटियों में तफरीक करना मुश्किल हो रहा है। ये तो अब कल्चर बन चुका है हमारी क्लास का दादो। वो अमेरिका पलट, उसके लिए तो ये सब कुछ भी नहीं था। आराम से बोला। शाबाश, पैदाइशी मुसलमान हो तुम लोग। पाक अस्तहान, पाक जगह पर पैदा हुए हो, एक खुदा को मानने वाले, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत होने के बावजूद ये सब तुम्हारा कल्चर कब से बन गया? उनका चेहरा सुर्ख हो गया था। सानिया को ईसा के दुर्गत बंदे देखकर मजा आ रहा था। वो बड़े इत्मीनान से कुर्सी से टेक लगाए उसके तासुरात देख रही थी। वो शर्मिंदा सा कान खुजाते हुए बोला, सॉरी दादो, ऐसे ही मुंह से निकल गया था। इसीलिए तो कहती हूँ कि मुंह संभाल के और दिमाग भी संभाल के चलाओ। वो तो नक कर बोली, और वो जो अभी तक महज अंदर ही अंदर उसकी दुर्गत से महफूज हो रही थी, उसकी शक्ल देखकर बेख्तियार ही हंस दी। छन छन छन, कांच की चूड़ियां जैसे आपस में टकरा गई थी। वो चौंक कर उसे देखने लगा। इतने मगरबी माहौल में बड़ा मशरकी सा अंदाज और सरापा था उसका। उस पर उसका चैलेंज करता पुरएतमाद रवैया। काम वाली तो वो लगती ही ना थी। 2 सेकंड, 4, 5, ईसा की निगाह के जमूद ने उसे पहलू बदलने पर मजबूर कर दिया। तभी उसकी बाखबरी भांप लेने पर वो फौरन जाविया निगाह बदलकर दादो से तीखे लहजे में मुखातिब हुआ। आप बिना दादो आसपास देख के नहीं डांटती? हाँ, अब तखलिया कराऊं तुम्हारे लिए? वो बेजार हो रही थी। सानिया को उनके अल्फाज पर फिर हंसी आई, मगर वो दबा गई, और इस कोशिश में उसकी सुर्ख पड़ती रंगत ईसा से मख्फी न थी। अब मैं जाऊं, सब इंतजार कर रहे होंगे। वो मुल्तजियाना अंदाज में इजाजत तलब करने लगा। हाँ हाँ, जाओ, जमात तो जैसे तुम्ही ने पढ़ाना है। सब बेचारे बावजू खड़े हैं वहां। वो फिर से तप गई। उफ हो, वो बेचारगी से उन्हें देखते हुए बोला, आप तो जैसे तंज में सीएसएस कर रही हैं दादो। फिर कुर्सी घसीटते हुए वहीं उनके पास बैठ गया। शाबाश मेरा बच्चा, जीता रहे। वो फौरन ही खुश होकर उसके सर पर हाथ फेरने लगी। तुम्हें क्या जरूरत पड़ी है इस बदरंगी दुनिया का हिस्सा बनने की? जब किनारे से ही सब दिखाई दे रहा हो तो फिर बीच में जाने की जिद क्यों करनी? रिश्ते भी तो निभाने पड़ते हैं दादो। वो अपनी सफाई पेश करने लगा। हाँ तो निभाओ, मगर अपनी बुलंदी पे, अपनी सतह पे रह के। दूसरे के मुकाम तक आके रिश्ते निभाना मुश्किल भी होता है और नाकाबिले कबूल भी। वो उसे समझा रही थी। फिर एकदम ही सानिया की तरफ इशारा करते हुए बोली, अब सानिया ही को देख लो। ये भी तो आयजा सलीना की उम्र की है, मगर कितनी रोशन पेशानी वाली बाअदब बच्ची है। कोई फजूल फैशन नहीं, और ना ही अंट शंट दोस्तियां। सबसे पहली शय जो इंसान के बातन का पता देती है, वो होता है उसका लिबास। बाकी सब तो बाद में पता चलता है। उसे तो जैसे मौका मिल गया। तफसीली नजरों से सानिया का जायजा लिया, जो दादो की इस देख लो वाली पेशकश पर ख्वामखा शर्मिंदा हो रही थी। हर जगह का अपना माहौल और उसके मुताबिक रहन सहन होता है दादो जान। मैं तो हमेशा से ही ऐसे कपड़े पहनती आई हूँ। उसने बात बदलने को कहा। ऐसे ही मतलब? मशहूर बुटीक के इतने महंगे? वो भुएं उचकाकर इस्तेफामिया नजरों से उसे देख रहा था। सानिया का दिमाग घूम गया। क्या जताना चाह रहा था वो, कि वो उसके दिलाए हुए कपड़े पहने हुए है? ना होती कोई ऐसी चीज के अभी उसके मुंह पे दे मारती। दादो शायद उसका मूड भांप गई थी। फौरन तादीबी अंदाज में बोली, इसका मतलब है पूरी आस्तीनों वाले और दुपट्टे के साथ। अच्छा अच्छा, मैं समझा शायद। वो मुस्कुराहट दबाते हुए पता नहीं कौन से बदले ले रहा था। सानिया का जी चाहा उसे एक सेकंड में वहां से गायब कर दे। उसने दिल ही दिल में उसका उधार चुकाने का मुसम्मिम इरादा एक बार फिर दोहराया था, बल्कि मुंह पे मारने का। जाए ना आप भी जाकर रौनक मेला देखें। वो जानबूझकर भिड़ों के छत्ते में हाथ डाल रहा था। अभी देखा है ना यहाँ रौनक मेला जो दादो ने लगाया था? वो तड़ाक से इस अंदाज में बोली कि ईसा कहका लगा बैठा। साथ ही दादो के चेहरे पर भी मुस्कुराहट दौड़ गई। वो नाराजगी के इजहार के तौर पर बाकायदा चेहरा मोड़ के बैठ गई। कम ऑन ईसा, तुम तो यहीं चिपक के बैठ गए हो, बुढ़ों की तरह। सेलिना को अपने आगे कोई कम ही दिखाई देता था। अब भी दादो जान के मर्तबे को नजरअंदाज करते हुए नागवारी से बोली। फिर साथ ही फरीजा निभाया, सलाम दादो। वासलाम। उन्होंने भी उसके बेतहाशा गहरे गले और गोरे चिकने बाजों की बरहंगी पर दिल ही दिल में लाहौल पड़ते हुए वैसा ही जवाब दिया। सानिया को तो उसे देखकर ही शर्म आ रही थी। ये सूट लेके आई हूँ 18,000 में। कहीं भी मुआ पूरा कपड़ा नहीं लगा। वो रह ना सकी थी। सडोल पिंडलियां कैप्री में से अपनी बहार दिखा रही थी। खौफे खुदा से उनका दिल बेचैन हो उठा। ये फैशन है दादो, सेलिना इठलाई, ये फैशन है दोजख का।
वो तड़क कर बोली तो सलीना की रंगत सुर्ख पड़ने लगी। ईसा, तुम चल रहे हो या यहीं बैठ के वाज सुनने का इरादा है? उसने तुनक कर हाकमाना अंदाज में पूछा तो वो बेचारगी से दादो को देखने लगा। मुझे क्या देख रहे हो? दिल चाह रहा है तो 100 बार जाओ, और अगर चाहो तो अपने नाम ही की लाज रख लो। ईसा, वो बेहद संजीदगी से बोली, और सानिया को इस सितम ज़रीफ़ी पे हंसी आई। क्या पैगंबराना नाम था और लच्छन। ईसा, वहाँ सब हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। वो जो उनकी बात के गहरेपन में फेरियां खा रहा था, अगले ही सेकंड में सलीना उसका हाथ थामे खींचते हुए साथ ले गई। दादो तासुफ और दुख से उन्हें देख रही थी। खुदा खैर करे, जो फैसला कभी मुअज्जम ने किया था और अपनी नस्ल खराब कर ली, अब वैसा ही फैसला ईसा ना करे। जैसी माँ आज़ाद ख्याल वैसी ही बेटियां, वो थके हुए लहजे में बोली। तो सानिया ने नरमी से उनका हाथ अपने हाथ से दबाया। वो बच्चे तो नहीं हैं दादो जान, अपना बुरा भला जानते हैं। नादानी में गलत फैसला तो कर ही सकता है, इरादा तो उसका लग ही रहा है। वो उसके बहलावे में ना आई थी। उनको भी तो सलीना की आज़ाद रवश दिखाई दे रही है दादो। अगर उन्हें अब जिंदगी में ऐसा हमसफ़र कबूल है तो फिर ये तो उनकी अपनी चॉइस है। उसे नादानी नहीं, मर्जी कहते हैं। वो साफ गोई से बोली। ये क्या पट्टियां पढ़ा रही हो तुम दादो को? अपनी पुश्त पर से उभरने वाली ईसा की आवाज़ ने उसे उछलने पर मजबूर कर दिया था। मैं भी कहूँ, दादो मेरी तरफ से कभी इतनी बदगुमान नहीं हुई। ये किसके अल्फाज जादू असर कर रहे हैं? वो सीट संभालते हुए तंजिया बोला। बदगुमान? सानिया ने भी तमस्खुराना अंदाज अपनाया। अभी तो मैं आपकी हमायत में बोल रही थी, वरना जो कुछ दादो जान आपको सुनाना चाह रही थी वो आप सुन ना पाते। ये सही कह रही है, दादो ने आराम से कहा तो वो बेयकीन निगाहों से उन्हें देखने लगा। मुझे अफसोस हो रहा है देख कर कि ये आज़ादी तुम्हें पसंद है, उन्होंने तासुफ से कहा तो वो जिरा करने लगा। मैं तो ये सब देख के आदी हो चुका हूँ, चाहे अमेरिका ही में सही। यहाँ तो माहौल ही ऐसा है, मैं जिससे भी बात करूंगा आप बेहयाई का लेबल लगा देंगी। सेलिना तो फिर मेरी कज़न है। मेरा तो दिल मुकदर हो रहा है ईसा, हर तरफ बेहयाई ही बेहयाई। औरत तो नामहरम की दानिस्ता निगाह पड़ने से ही मैली हो जाती है। यहाँ तो बाहों में बाहें डाले फिर रही हैं सब। उफ ओ दादो, अब ऐसी भी कोई बात नहीं। उसने उन्हें बहलाना चाहा। चुप, उन्होंने आंखें दिखाई, फिर जले कटे अंदाज में बोली, जैसे मैं कुछ जानती नहीं। अल्लाह मारियां इतने इतने से कपड़े पहन के जैसे अपने बाप भाई के बाजू में बाजू डाल के घूम रही हैं। उनकी बात सुन के ईसा ने जोरदार कहकहा लगाया, जबकि उनके खुले डुले मौके पर सानिया का वहां से गायब हो जाने का दिल चाह रहा था, मगर मजबूरी थी कि वो वहीं बैठे रहने पर मजबूर थी। उसके बाद केक कटने तक ईसा साहब वहीं ना सिर्फ विराजमान रहे, बल्कि अपनी दादी हजूर के साथ मिलकर सब पर ऐसे ऐसे कमेंट्स देते रहे कि सानिया की रंगत सुर्ख पड़ जाती। केक काटते वक्त ईसा का फिर से बुलावा आ गया। जाओ, बेचारी से छुरी अकेले ना उठाई जाएगी आज। दादो ने तंज किया तो वो हंसते हुए चला गया। अल्लाह शुक्र, सानिया ने बेसाख्ता बावाज बुलंद कहा तो दादो ने तहैयर से उसे घूरा। सॉरी, लेकिन मेरी परवरिश ऐसे माहौल में हुई है कि गैर मर्दों के साथ ख्वाम खा यूं बैठना अच्छा नहीं समझा जाता। उसने साफ गोई से वजाहत की तो उन्होंने आह भरी। वो शरीफों का माहौल है मेरी बच्ची, इस जगह तो ऐसे लोगों को दकियानुसी समझा जाता है। मगर अपने बेटे की परवरिश तो आपने की है, फिर वो इस माहौल के आदि क्यों कर हो गए? सानिया ने झिझकते हुए पूछा। वो फीके अंदाज में मुस्कुरा दी। परवरिश तो मैंने बहुत अच्छी की थी, मगर बाज बीवियां होती हैं ना शहजोर, अपनी मनवा के रहने वाली। औलाद जिनके कदमों को ससुराल में और मजबूत करती है, उसकी बीवी भी ऐसी ही है, जन्नत की राह पे चला नहीं पाई शोहर को। हक हाँ, खाना लग गया है, आपको भूख लगी होगी, ले आऊं? उनको अजुर्दा होते देखकर सानिया तेजी से बात बदल गई, और उन्हें भूख तो कतई नहीं रही थी, मगर महज उसका साथ देने के लिए इस बात में सर हिलाया। तो वो उठकर टेबल की तरफ बढ़ी। दादो के लिए खाना सर्व करके वो अपनी प्लेट में चावल निकाल रही थी, जब उसके पीछे कोई खनकारा। एक्सक्यूज मी। वो मर्दाना आवाज में बेसाख्ता पलटी। मॉडर्न हुलिये वाला जवान लड़का उसी की तरफ मुतवज्जो था। सानिया को ख्याल आया पूरे फंक्शन में वो आयजा के साथ घूमता और खुद को उसका आशिक नंबर 1 जाहिर करता रहा था। उसे मुस्कुराते हुए मुसलसल अपनी तरफ मतवज्जो पाकर सानिया के तासुरात में नागवारी दर आई। उसे नजरअंदाज करती वो अपनी टेबल की जानिब बढ़ने लगी कि गैर मुतवक्को तौर पर वो उसके रास्ते में हायल हो गया। सानिया बदिक्कत तमाम संभली और बेयकीनी से उसे देखा। क्या मसला है आपका? उसे शदीद गुस्से ने यकलख्त ही अपनी लपेट में ले लिया था। बेहद नागवारी से पूछा। आप? वो इसी मुस्कुराहट के साथ पुरतमाद अंदाज में बोला। लहजा भर को तो सानिया बात भूल गई, फिर खुद को संभाल कर दुरुस्ती से बोली, आप मुसलसल 2 घंटे से जिस मसले में उलझे हुए हैं उसी को सुलझाएं। मैं ना तो इन फजूलियात में पढ़ने वाली लड़की हूँ और ना ही आपकी टाइप की। नाउ एक्सक्यूज मी। उसका इशारा आयजा की तरफ था। आप शायद मुझे जानती नहीं हैं।
میرے ڈیڈی اس ملک کے ٹاپ کے انڈسٹریلسٹ ہیں اور میں ان کا اکلوتا وارث۔ وہ ہنوز اس کے راستے میں تھا تو فاخر سے اپنا تعارف کراتا۔ وہ تمسخرانہ مسکرائی۔ اچھا، کتنے حج و عمرے کیے ہیں آپ کے ڈیڈی نے؟ اور آپ دن میں کتنی نمازیں پڑھتے ہیں؟ اس قدر غیر متعلق سوال پر وہ گڑبڑایا۔ کیا مطلب؟ مطلب تو آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا مسٹر، اب آپ میرے راستے سے ہٹ جائیں۔ وہ سنجیدگی سے بولی، اور اگر نہ ہٹوں تو؟ وہ اسی قدر غیر سنجیدہ تھا۔ تو پھر آپ بہت گھٹیا پن کا ثبوت دیں گے، ثانیہ نے اطمینان سے کہا تو اس نے اپنی طرف سے جیسے دھماکہ کیا۔ آپ مجھے بہت اچھی لگی ہیں، سب لڑکیوں سے الگ، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں۔ مگر ثانیہ کے اعتماد میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ وہ نگاہ گھما کے ان دونوں کی طرف متوجہ آئزہ کے پورے گروپ کو دیکھ چکی تھی۔ مگر آپ مجھے قطعاً اچھے نہیں لگے، دوسرے یہ کہ میں لڑکوں سے دوستی نہیں کرتی، وہ آرام سے بولی اور اس کی قدرے سائڈ سے ہو کر نکل آئی۔ وہ سڑک چھاپ امیر زادے نے اس کا موڈ سخت خراب کیا تھا، یہ سب اسے آئزہ کی شرارت لگ رہی تھی۔ وہ دادوں کے لیے سویٹ ڈش نکال لینے گئی تھی۔ اس نے چمچے پر ہاتھ رکھا اور کسی نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ۔ مجھ سے کہنا خادم کس لیے ہے؟ مسکراتا ہوا لہجہ۔ ثانیہ کی رنگت زرد پڑ گئی۔ وہی امیر زادہ، مگر اس قدر بڑھ جائے گا یہ اس نے گمان بھی نہ کیا تھا۔ اس کے ہاتھ پہ مضبوط مردانہ ہاتھ کی گرفت اور بڑھی۔ یہ کیا گھٹیا حرکت ہے؟ ہاتھ پیچھے کرو، حواس میں آ کر وہ بولی نہیں گررائی تھی، مگر ادھر وہی شکاری مسکراہٹ۔ الو کے پٹھے۔ ہاتھ سے پلیٹ رکھتے ثانیہ نے جتنے زور سے ہو سکا ہاتھ گھما کے اس کے منہ پہ دے مارا۔ کئی آنکھوں نے یہ انوکھا منظر دیکھا، کئی کہے تھم گئے۔ تھپڑ کھانے والے کی زندگی کا بھی شاید یہ پہلا اتفاق تھا، تبھی وہ سکتے میں آ گیا۔ کیا ہوا؟ کیوں؟ سوالات، بڑھتا شور اور لوگوں کا گھیراؤ۔ ثانیہ تیزی سے دادوں کی طرف بڑھ گئی۔ اتنی ہمت دکھا لینے کے بعد اس کا دل جیسے ہاتھوں پیروں میں دھڑکنے لگا تھا۔ اپنی سیٹ پر گرنے کے سے انداز میں بیٹھتے ہوئے وہ یوں ہانپنے لگی جیسے میلوں چل کے آئی ہو۔ اے لڑکی، تمہیں کیا ہوا؟ کھانا ختم ہو گیا کیا؟ دادو جان اس کی حالت دیکھ کر چونکی تھی۔ نہیں، وہ وہاں کوئی بدتمیز سا شخص کھڑا تھا۔ ثانیہ کو لگ رہا تھا کہ اگلے چند لمحوں میں وہاں کی صورتحال کافی کشیدہ ہونے والی تھی۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ وہ اپنے کیے پر شرمندہ نہیں تھی، مگر دل گھبرا رہا تھا۔ کھانا تو ٹھیک سے کھا لو، اس لیے طبیعت خراب ہو رہی ہوگی۔ نہیں، بس کھا لیا، اب چلیں۔ وہ ملتجی نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگی، اور وہ کون سا پہلے ہی بڑے دل سے بیٹھی تھی، فوراً ہی واپسی کو تیار ہو گئی۔ مگر اسی وقت آئزہ اپنے ساتھ رابعہ بیگم کو لیے فوں فاں کرتی ان کے سر پہ موجود تھی۔ گھٹیا لڑکی، یہ کیا حرکت کی ہے تم نے ہمارے مہمان کے ساتھ؟ رابعہ بیگم اور ان کی زبان سے ثانیہ کو پہلی بار واسطہ پڑا تھا۔ لہجہ بھر کو وہ چکرا سی گئی۔ ہیں بہو رانی، یہ کس سے مخاطب ہو تم؟ دادو جان نے حیرت بھری ناگواری سے پوچھا تو وہ دانت پیستے ہوئے حقارت سے ثانیہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی، اس خبیث سے نہیں پوچھا آپ نے جسے اپنی چاکری پر رکھا ہوا ہے؟ بہو، وہ بھی جلال میں آئیں تو گرج اٹھی، مگر ادھر بھی میاں کی لاڈلی رابعہ بیگم تھی، کسی کو خاطر میں نہ لانے والی۔ عائزہ بھی نفرت بھری نگاہوں سے ثانیہ کو دیکھ رہی تھی۔ وہ شاید آنسو بھی بہا کر آئی تھی کہ اس کا ہونے والا منگیتر اپنی بے عزتی کروا کے شاید ہر رشتہ ختم کر کے جا چکا تھا۔ فاروق وارثی، کروڑ پتی شخص کا اکلوتا بیٹا، جسے اس محفل میں ایک ملازمہ سے تھپڑ کھاتے کئی آنکھوں نے دیکھا تھا۔ اماں جی، فوراً سے پہلے سے نوکری سے فارغ کریں، ہمیں ایسے گھٹیا لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں۔ وہ چٹکی بجاتے ہوئے تنفر سے بولی تو انہوں نے خود کو ٹھنڈا رکھتے ہوئے تحمل سے پوچھا، اگر تم مجھے بتانا پسند کرو کہ اصل بات کیا ہے تو شاید میں کوئی بہتر فیصلہ کر سکوں۔ یہ انہوں نے نفرت و حقارت سے خاموش بیٹھی ثانیہ کی طرف اشارہ کیا اور پھر اسی لہجے میں بولی، اس نے ہمارے ایک معزز مہمان پر ہاتھ اٹھایا ہے۔ دادو جان نے سوالیہ نظروں سے ثانیہ کو دیکھا، جو خاموش تو بیٹھی تھی مگر ڈری سہمی نہیں۔ آہستہ مگر مضبوط لہجے میں بولی، اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا تھا دادو جان، اور فضول بکواس بھی کر رہا تھا۔ دادو جان نے فاتحانہ نظروں سے رابعہ بیگم کو دیکھا، جیسے کہہ رہی ہوں دیکھا، اس نے اپنے کرتوتوں کے پیچھے مار کھائی۔ مگر اسی وقت عائزہ تل ملا کر دانت پیستی ہوئی جیسے گھرائی۔ ہاتھ پکڑا تھا، عزت پہ تو ہاتھ نہیں ڈال دیا تھا کہ؟ عائزہ، پوتی کی بات نے مسز ربانی کو جیسے منو برف تلے دبا دیا۔ وہ صدمے کی گرفت میں آئی، چند ثانیوں تک گمسم سی اسے دیکھی گئیں۔ خود ثانیہ جیسے اس کی بات سن کر بھڑک کی تو اٹھی، ہمارے ہاں تو اسی کو عزت پہ آنچانا کہتے ہیں، تمہارے ہاں اس کا پیمانہ شاید بہت آگے تک کا ہے۔ اس کا لہجہ سلگتا ہوا تھا۔ دیکھ رہی ہیں ممی، کس کی شہ پا کر یہ اتنا بڑھ چڑھ کے بول رہی ہے؟ عائزہ کے تو سر پہ جا بوجھی تھی۔ بس، دادو غصے سے کہتی اٹھ کھڑی ہوئی، چلو لڑکی، مجھے میرے کمرے میں لے چلو۔ انہوں نے ثانیہ سے کہا تو وہ فوراً اٹھ گئی۔ رابعہ بیگم ساس کو مزید کچھ نہیں کہہ سکیں تو بیٹی کو لیے فوراً شوہر کی طرف بڑھیں، اب تو وہی معاملہ سنبھال سکتے تھے۔ وہ فوراً سے پہلے ثانیہ کو بے عزت کر کے اس گھر سے نکالنا چاہتی تھی۔ تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا آ کر یہ سب؟ انہوں نے اپنے بستر پہ ٹکتے ہی پہلا سوال یہی کیا۔
तो सानिया जुज़बुज़ होने लगी। अब मैं पहले आकर आपको बताती, फिर उसे जाकर थप्पड़ मारती। वापसी पर तो अपना कारनामा सुना सकती थी ना। मैं राबिया बेगम की तबीयत तो ठीक तरह से साफ करती। वो जिस तरह बोली उस पर सानिया को हंसी आ गई। अंदर दाखिल होता ईसा ठटका। इस कदर शफाफ और बेरिया हंसी थी कि खुद ब खुद कदमों को रोकती थी। बहुत खूब। वहां तबाही मचाकर यहाँ कह कह लगाए जा रहे हैं। संभलते हुए वो ऊंची आवाज में कहता अंदर दाखिल हुआ तो सानिया खामोश होकर दादू जान के सामने बिस्तर पर ही टिक गई। आप बताएं, क्या मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था? तुम्हारा दिल क्या कहता है? उन्होंने निगाह भर के उसकी बेदाग पेशानी को देखते हुए नरमी से पूछा। तो वह बेख्तियार बोली, मेरा दिल तो कहता है कि मुझे एक और थप्पड़ मारना चाहिए था। ईसा उसे देख के रह गया। कैसी जीदार लड़की थी। मैं जरा चेंज कर लूं। वो ईसा को फरिश्ते की तरह मुसलसल सर पे खड़े देखकर बहाने से उठ गई। तो वो गहरी सांस भरता उसी के अंदाज में दादू जान के सामने बैठ गया। ऐसी होती हैं लड़कियां, शरीफ और शफाफ किरदार वाली। उन्होंने जताने वाले अंदाज में कहा तो वो मुस्कुराया। मैंने भला कुछ कहा? वो तो गवाह था सारे मंजर का। खुद भी उसी माहौल का हिस्सा होने के बावजूद सानिया की जुर्रत ने उसे बहुत मुतासर किया था। कहते तो नहीं मगर आधा पौना लिबास पहनने वालियों की बाहों में बाहें डाल के घूमते तो रहते हो। वो नाराजी से बोली, मगर अब बस दादू जान, आप अब मेरे साथ चलेंगी मेरे नए घर में जो कब से आपका मुंतजर है। वो एकदम से संजीदा हो गया। कब से वो उनके पीछे पड़ा था कि वो अपने घर में उन्हीं के साथ रहेगा, मगर वो मानती ही ना थी। अब भी चिढ़ गई। वहां जाके दीवारों से सर टकराऊंगी या पत्थरों से? उफो, आपकी खादमा खास भी तो साथ ही होगी, उसी की शक्ल देखती रहिएगा ना। उन्होंने साफ इनकार किया। और एक शरीफ और शफाफ किरदार वाली लड़की ढूंढ लीजिएगा मेरे लिए। यहाँ रहूंगा तो मैं और बिगड़ जाऊंगा दादू जान। वो मुस्कुराहट दबाते हुए बोला तो वो चौंकी। खोजती नजरों से उसे देखा तो उसने असबात में सर हिला दिया। सानिया जो उनकी गुफ्तगू खत्म होने के इंतजार में दरवाजे से लगी खड़ी थी, उसका दिल बेतरतीबी से धड़का। ये लकब तो अभी दादू जान ने उसे दिया था, शरीफ और शफाफ किरदार वाली लड़की। इससे भी तो पूछ लो ईसा मुकर्रम, उसे भी अपने लिए शरीफ और शफाफ किरदार वाला लड़का चाहिए होगा। दादू जान ने नीम दराज होते हुए हस्बे आदत तंज किया, मगर उनका इत्मीनान उनकी मुस्कुराहट से जाहिर था। आप उसे घर वापस भेज दें और मुझ पे चेक रखें दादू जान, आपको उसके मुकाबले आके दिखाऊंगा। वो दावे से बोला तो जहां उन्हें हंसी आई वहीं सानिया ने भी दिल पे हाथ रखा। खुदा, ये कौन सा मुआजिजा दिखाने वाला था? अच्छी तरह सोच लो ईसा, ये लम्हों के फैसले नहीं होते। उन्होंने उसे खबरदार किया। यही तो लम्हों के फैसले होते हैं प्यारी दादो। हमारे घर को एक ऐसी ही लड़की की जरूरत है, बकौल आपके, जो शफाफ और शरीफ किरदार की हामिल हो। तो फिर ये क्यों नहीं? वो बेहद संजीदगी से बोला। तो इस माहौल की परवरदा लड़कियों की बेबाकी से उकताई मिसेस रब्बानी के दिल में सुकून सा भर गया। कोई तो था जो यहाँ से फरार चाहता था। माना कि उसकी जुबान बहुत कड़वी और हाथ बहुत खुला हुआ है, मगर मैं मैनेज कर लूंगा। लेकिन मैं बीवी ऐसी ही चाहता हूँ दादू जान, जो सिर्फ मुझे अपना हाथ पकड़ाए। वो उन्हें मनाते हुए लाड से कह रहा था। ये उसकी जिंदगी है ईसा, और उसका फैसला वो खुद करेगी। और अगर तुम अपनी बातों में सच्चे हो तो उधर से कभी भी इनकार नहीं होगा। वो आराम से बोली तो अंदर खड़ी सानिया सोच में पड़ गई। तकदीर ने उसके लिए क्या सोच डाला था और उसे क्या फैसला करना चाहिए, ये बात उसे अगली सुबह मालूम हो गई थी। मुअज्जम रब्बानी ने साफ लफ्जों में दादू जान से कह दिया कि वो सानिया जैसी इल मैनर्ड लड़की को इस घर में बर्दाश्त नहीं कर सकते, सो वो उसे फौरन नौकरी से फारिग करें, और ये कि वो उनके लिए मुलाजमाओं के ढेर लगा देंगे वगैरह वगैरह। वो बहुत इत्मीनान से सारी बात सुनती रही। इस दौरान सानिया अपने कपड़े समेटकर बैग में रख रही थी। राबिया बेगम को इत्मीनान हुआ कि वो रुखसती की तैयारी में थी। मुअज्जम रब्बानी को काफी देर के बाद एहसास हुआ कि माँ एक लफ्ज भी नहीं बोली थी। वो ही बोलते जा रहे थे। वो एकदम चुप हो गए। बस, खत्म हो गई तुम्हारी तकरीर? वो खनकारी। बीवी की काटदार निगाहों के एहसास से वो पहलू बदल के रह गए। बात यह है मुअज्जम बेटा कि ये घर इस लड़की ही के नहीं, मेरे भी रहने के लायक नहीं रहा। मुझे भी इसके साथ ही जाने दो। माँ जी, ये क्या कह रही हैं आप? वो भौंचक्का रह गए, क्योंकि अगर भरी महफिल में कोई गैर मर्द मेरा हाथ पकड़ता तो मैं भी यही करती जो उस शरीफ लड़की ने किया है। तो जब मेरी सोच भी उसके जैसी ही है तो फिर मेरे लिए भी तुम्हारे घर में जाहिर है कोई जगह नहीं होगी। वो बड़े पुरसुकून अंदाज में कहती उन्हें सरापा नदामत बना गई। अब तक खामोश बैठे ईसा ने खामोशी की झील में पहला पत्थर फेंका। मैं दादू जान को अपने घर ले जा रहा हूँ। यहाँ आपको क्या तकलीफ है माँ जी? वो बौखलाए, जबकि अकल की अंधी राबिया बेगम ने दिल ही दिल में शुक्र का कलमा अदा किया। ये सोचे समझे बगैर कि भरी धूप में छतनार दरख्त का सा काम देते हैं बुजुर्ग। मुझे तो नहीं, मगर शायद मुझसे दूसरे बहुत सौ को तकलीफ पहुंचती हो बेटा। वो मुसलमान ही क्या, जिससे किसी दूसरे मुसलमान को अजियत या परेशानी मिले।
دعا کرتی رہوں گی اس گھر اور اس کے مکینوں کی عزت اور خیر کی۔ وہ آزردہ تھیں، اچھی طرح جان گئی تھیں کہ یہ گھرانہ نام نہاد ترقی کی کس راہ پہ جا رہا ہے، مگر ان کی سنوائی ہی کہاں ہوتی تھی۔ سو اب ٹوکنے سے بہتر دعا کرنا ہی تھا۔ اب اگر اماں جان فیصلہ کر ہی چکی ہیں تو پھر آپ انہیں مجبور مت کریں، انہیں تکلیف ہوگی۔ رابعہ بیگم نے شوہر کو تنبیہی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بظاہر آرام سے کہا، تو وہ جتانے والی نظروں سے بیٹے کو دیکھنے لگی۔ پھر عیسیٰ کو مخاطب کیا، عیسیٰ جا کر ثانیہ کو حفاظت سے اس کے گھر چھوڑاؤ، آگے جو کرنا ہوگا وہ میں تمہیں بعد میں بتاؤں گی۔ ثانیہ ان سے مل کر خاموشی سے اپنے بیگ کی جانب بڑھی جو اس سے پہلے ہی عیسیٰ نے اٹھا لیا تھا۔ وہ چپ چاپ باہر نکل گئی، عیسیٰ بھی اس کے پیچھے تھا۔ رابعہ بیگم نے بے حد ناگواری سے یہ منظر دیکھا تو وہ رہ نہ سکی۔ باہر اتنے ڈرائیور موجود ہیں اور آپ اسے عیسیٰ کے ساتھ بھیج رہی ہیں، ان میں سے کوئی بھی عیسیٰ جتنا قابل اعتماد میرے نزدیک تو نہیں ہے، انہوں نے اطمینان سے کہا، پھر کھنکاری، اور ویسے بھی عیسیٰ مجھے اشارتاً کہہ چکا ہے ثانیہ کی بابت۔ کیا مطلب؟ کیا کہہ چکا ہے؟ رابعہ بیگم کے کان کھڑے ہوئے۔ یہی کہ اسے ایسی ہی مضبوط کردار کی لڑکی چاہیے جو اس کی آئندہ نسلوں کو بھی سیدھی راہ پر چلا سکے۔ وہ دکھی نظروں سے بیٹے کو دیکھتے ہوئے بولی، جس کی پیشانی ان کی بات سمجھتے ہوئے عرق آلود ہو گئی تھی۔ واٹ؟ رابعہ بیگم کو جھٹکا لگا۔ اس گھٹیا سے واقعہ نے اسے اتنا جذباتی کر دیا کہ وہ رات ہی رات میں اتنا فضول فیصلہ کر گیا۔ ہوں، دادو جان نے سر جھٹکا، سنبھلنے کو ایک لمحہ ہی کافی ہوتا ہے رابعہ بیگم۔ وہ مرد ہو کر جو بات سمجھ گیا، تم عورت ہو کر بھی اس کی نزاکت کو نہیں جان پائیں، تو کوئی کیا کر سکتا ہے؟ سب جانتی ہوں میں، کس کی پڑھائی پٹیاں اور کس کی لگائی ہوئی آگ ہے یہ۔ ہوں، وہ جاہلوں کی طرح چلاتی ہوئی اٹھی اور پھر تنفر سے بولی، وہ 2 ٹکے کی ملازمہ سنبھالے گی اس کی نسلوں کو اور سیدھی راہ پر چلائے گی۔ آج یہاں سے پھانس کے لے گئی ہے کٹنی، کل وہاں سے آپ کو نکالے گی، پھر میں آپ سے پوچھوں گی۔ وہ جو منہ میں آیا وہی واہی تباہی بکتی وہاں سے چلی گئی اور ان کے پیچھے سر جھکائے سوچ میں گم معظم ربانی بھی۔ دادو جان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ خدا ہی تمہارا بھلا کرے میرے بچوں اور تمہیں عزت و آبرو سے رکھے، تمہاری ان عزتوں کی جو تم نے آدھے ادھورے کپڑے پہنا کر محفلوں میں سجا رکھی ہے، خدا حفاظت کرے۔ وہ محو مناجات تھیں، اسے گھر کا پتہ بتا کر وہ خاموشی سے شیشے سے باہر بھاگتے دوڑتے مناظر دیکھنے میں مصروف ہو گئی۔ وہ کھنکارا، اگر اجازت ہو تو میں کچھ کہہ سکتا ہوں۔ ثانیہ نے چونک کر اسے دیکھا، نظریں سامنے جمائے وہ اسی سے مخاطب تھا۔ یہ گاڑی کس کی ہے؟ ثانیہ نے اطمینان سے پوچھا۔ میری ہے۔ وہ نہ سمجھنے والے انداز میں اسے دیکھنے لگا، تو پھر میری اجازت لینے کی کیا ضرورت ہے؟ جو چاہے بولتے رہیے، وہ بے نیازی سے بولی تو عیسیٰ کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ دوڑ گئی۔ بلا واسطہ اجازت کا شکریہ۔ ثانیہ سمجھ تو رہی تھی کہ وہ کس موضوع کو کھولنے کی کوشش میں ہے۔ میں آپ کو کیسا لگتا ہوں؟ منہ پھٹ تو وہ تھا ہی، اور جس ماحول سے تعلق رکھتا تھا وہاں اسے لپیٹ لپاٹ کے بات کرنا کہاں سکھایا گیا تھا، مگر ادھر بھی ثانیہ تھی، ویسے ہی جیسے باقی انسان ہوتے ہیں۔ شان نے اچکا کر کہا تو وہ بے ساختہ ہنسا۔ تھینک گاڈ، انسان تو لگتا ہوں۔ آپ نے جو ٹرن لیا ہے اس طرف سے گھر دور پڑے گا، سیدھا راستہ ہی چلتے۔ ثانیہ کی نگاہ باہر ہی تھی۔ مجھے تم سے کچھ بات کرنا ہے، وہ سنجیدگی سے بولا۔ ثانیہ خاموش رہی۔ میرے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ کیا مجھے سچ بتانا پڑے گا؟ چند لمحے کچھ سوچنے کے بعد ثانیہ نے جواباً پوچھا تو عیسیٰ نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ بالکل بھی اچھا نہیں ہے، بلکہ جو کپڑے آپ نے مجھے خرید کے دیے تھے ان کے پیسے میں آپ کے منہ پر مارنے کا سوچ چکی ہوں۔ وہ صاف گوئی سے بولی۔ او مائی گاڈ! وہ ہنسا اور پھر ہنستا ہی چلا گیا۔ اس میں ہنسنے والی کون سی بات ہے؟ میں کسی ایرے گرے کا احسان لینا پسند نہیں کرتی، وہ ناک چڑھاتے ہوئے اپنے مخصوص انداز میں بولی تو عیسیٰ نے اسے سراہا۔ ویل ڈن، ایرے گرے کا احسان لینا بھی نہیں چاہیے۔ پھر قدرے توقف کے بعد پوچھنے لگا، مگر جب ایرا گرا اپنا بن جائے تو آپ مجھے کتنا جانتے ہیں عیسیٰ؟ 4 5 یا محض 6 ملاقاتیں؟ وہ اس کا مذاق اڑاتے ہوئے بولی تھی۔ واقعی تم سچ کہہ رہی ہو، مگر کل رات میں نے جتنا تمہیں جانا ہے وہ عمر بھر کے لیے کافی ہے، اور دادو جان کہتی ہیں کسی کا دل پلٹنے کے لیے ایک لمحہ ہی کافی ہوتا ہے۔ وہ سچے دل سے بولا تو ثانیہ کے دل پہ چھائی کثافت بھی ہٹنے لگی۔ مگر آپ کو انتظار کرنا پڑے گا۔ تمہارا؟ میرے دل کے پلٹنے کا، کیونکہ نہ تو میں نے آپ کے متعلق کبھی ایسی سوچا ہے اور نہ ہی ارادہ تھا۔ مجھ میں اور آپ میں بہت فرق ہے، وہ بولی۔ کروں گا، انتظار کروں گا، مگر صرف 1 ہفتہ، وہ صاف گوئی سے بولا، اور پھر وہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی تو وہ ہنس دیا۔ سلینا سے شادی نہیں کروں گا، بلکہ دادو جان کو لے کر ملکہ عالیہ کے دربار میں حاضر ہو جاؤں گا، پھر دیکھوں گا وہاں کیسے مجھے جان کی امان نہیں ملتی۔ اس کے شوخ لہجے میں کہی بات نے ثانیہ کو بھی ہنسنے پر مجبور کر دیا۔ بلا شبہ یہ سب بہت اچانک سے ہی، مگر جب رب العزت اسباب پیدا کرتا ہے تو بندے کو مانتے ہی بنتی ہے۔ ثانیہ نے اپنے دل کو ٹٹولا تو اسے محسوس ہوا
کہ ابھی نہ صحیح مگر شاید اگلے چند دنوں میں وہ بھی اس شخص کے فیصلے پر دل ہی سے راضی ہو جائے کہ وہ تو محض ثانیہ کے ایک اچھے عمل سے متاثر ہو گیا تھا، اور اب ثانیہ کو اس کے متاثر ہونے سے متاثر ہونا تھا۔ اسے زیر لب مسکراتے دیکھ کر عیسیٰ مطمئن سا سامنے صاف اور روشن دکھائی دیتی سڑک پر گاڑی دوڑانے لگا۔